Assalamu alaikum and a very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News with me, Nadia Khan and Zohaib Hassan. Zohaib Hassan, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? मैं कॉफ़ी का सिप ले रहा था तो अस्सलाम वालेकुम हो गया। मैंने कहा आप कर लें, फिर उसके बाद मैं कर लेता हूँ। लाइव हो गया, 2 दिन से अजीब चल रहा है। आप लाइव शो कर रहे हैं, बिल्ली आ जाती है यहाँ करीब में है जी। ये कल हुआ हमारे साथ शो में, अचानक बिल्ली आ गई कहीं से और अभी कॉफ़ी पी रहे हैं। तो हमारी वैसे कॉफ़ी जो है ना इतनी मशहूर है, 365 की कॉफ़ी जो है, जो गेस्ट आते हैं ना वो कहते हैं इतनी अच्छी कॉफ़ी कहीं और नहीं मिलती। जिसने मिस कर दी ना बस मिस कर दी। अगर आपने कॉफ़ी पीना है तो आ जाए आप। कुछ जिंदगी में करें ताकि फिर हम आपको इनवाइट करें और फिर आप यहाँ आए। आंखें खोल देती है कॉफ़ी। सोचे जिंदगी में क्या करना है। अच्छा जी, तो खैर अपने शो का आगाज़ करते हैं बाकायदा तौर पर, और पहले हम आपको इंटरनेशनल मामला क्या चल रहे हैं ये बताते हैं। तो अमरीकी इदारे CNN और दीगर भी इदारे ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो तजावीज़ ईरान की तरफ से पेश की गई थी उन तजावीज़ को उन्होंने मुस्तरद कर दिया, क्योंकि उसमें हमने भी आपको बताया था कि न्यूक्लियर का मामला नहीं है। उन्होंने कहा था कि सेकंड फेज़ में होगा, तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए काबिल कबूल ये बात नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि अब हमारी जो हिकमत अमली इस वक्त है नाकाबंदी की, सीज की, वो हम जारी रखेंगे, क्योंकि इससे हमने ईरान को स्क्वीज़ कर दिया बिल्कुल। तो हम उसको नहीं छोड़ेंगे और ये लॉन्ग टर्म होगा। सब ज़हनी तौर पर तैयार हो जाएं कि ये लॉन्ग टर्म होने जा रहा है। ना हम हमला करेंगे, ठीक है, और ना हम कोई ऐसी कार्रवाई करेंगे हमले से ज़्यादा खतरनाक ये है जो हमने हिकमत अमली अपनाई है। इकोनॉमिकली उनको जो है चोक करने का प्लान है कि बमबारी क्यों करें। अच्छा, फिर CNN ये भी रिपोर्ट कर रहा है कि जी जो ऐसा दिख रहा है वैसा नहीं है, बड़ी डीप सीरियस टॉक्स भी हो रही हैं ईरान और US के बीच में। मामला डिस्कस हो रहे हैं क्योंकि जो मिड टर्म इलेक्शन आ रहे हैं उससे पहले जंग को ख़त्म करना है ट्रंप ने फुल एंड फाइनली। बिल्कुल ऐसे जंग को ख़त्म करना है, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि जंग को ख़त्म हम उस तरह नहीं करेंगे, वो तो हम जीत चुके हैं। US तो ये कह रहा है कि हम जीत चुके हैं, लेकिन हम नाकाबंदी ख़त्म नहीं। अच्छा, इससे लेकिन ये नादिया हम आपस में जो डिस्कस भी कर रहे थे, इससे फ़र्क पड़ रहा है मिडिल ईस्ट पर भी, और बहुत अनसेटल दिखाई दे रहे हैं। है ना, वो रियासतें अनसेटल दिखाई दे रही हैं और उनकी तरफ से बयानात भी इस किस्म के आ रहे हैं। ओपेक से मुताल्लिक जो फैसला किया गया, UAE अब ओपेक और ओपेक प्लस का हिस्सा जो है बनने से उसने इनकार कर दिया। फर्स्ट में से इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। उसका क्या मतलब है, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? अच्छा, ये जो ओपेक है ये ऑयल जो प्रोड्यूस करने वाली कंट्रीज़ हैं वो रेगुलेट करती थी खुद आपस में कि जी कितना एक्सपोर्ट करना है, कितना स्टोर करना है, क्या प्राइसेस होंगी। तो वो जो इत्तेहाद है वो ख़त्म हो गया। अब इससे बाकी दुनिया को क्या फ़र्क पड़ेगा? बिल्कुल ऐसे ये अच्छा, और वो ये कह रहे हैं कि हम अपनी प्रोडक्शन में को बढ़ाना चाह रहे हैं और हम खुद कफील होना चाह रहे हैं। अच्छा देखिए, ये एक फील तो आया है मिडिल ईस्ट में, ये फील तो आया है कि इस जंग के बाद उन्होंने देखा कि US की बैकिंग पर वो नहीं चल सकते हैं और US की वो सपोर्ट जो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो नहीं हुई। जब उनके अड्डों पर हमले भी किए गए तो वहां पर बड़े वल्नरेबल वो दिखाई दिए। तो ये रियलाइजेशन आ रही है कि अपने सेल्फ सफिशिएंट जब तक नहीं होंगे तो इस तरह के तनाज़ात चलते रहेंगे। और फिर हम सफर करेंगे। और ये बाकी ये UAE को ये भी लग रहा है कि जी इवन गल्फ कंट्रीज के साथ जो एका है और वो भी उनको सूट नहीं कर रहा। ये देखिए ना, वो तो ये कि US पे डिपेंड नहीं करना, लेकिन साथ में इन पे भी डिपेंड नहीं करना। तो वो थोड़ा सा अपना कोई इंडिपेंडेंट जो रूट है वो उसको इख्तियार कर रहे हैं। बिल्कुल। खलीज ताउन तंजीम का भी इजलास हुआ है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट इजलास है और इसमें एक आ गया है अमाराती नुमाइंदे वहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव थे और उनके सरबराह थे। उन्होंने कहा कि हमारा सबका फ्यूचर एक साथ ही जुड़ा हुआ है, यानी ये चेन है पूरा फ्यूचर हमारा, कि अगर हमारे ऊपर कोई हमला होता है, हम सफ़र करते हैं तो फिर पूरा खलीज की रियासतें सफ़र करेंगी। तो इस पर एक मुश्तरका हिकमत अमली बनानी पड़ेगी। अच्छा, फ्यूल प्राइसेस, पाकिस्तान में भी फ्यूल प्राइस से लोग तंग हैं और इंटरनेशनल मार्केट में फिर बढ़ गई है कीमत और 111 फी बैरल हो चुकी है। बरतानिया के जो खाम तेल है और US का तकरीबन 100 के करीब पहुंच चुका है जी। और इसका देखें ना असर अब ये इकोनॉमी पे होने शुरू हो गया है। इन्फ्लेशन बढ़ गई है और आपके जो बैंक्स ने इंटरेस्ट रेट है, स्टेट बैंक ने वो 1% बढ़ा दिया जी। तो देख रहे हैं आप असरात आ गए हैं। अभी 1% है, फिर पता नहीं और कितना इंक्रीज हो। और जंग से मुतालिक ये भी खबर कि अब्बास इराक़ची ये कह रहे हैं कि यही मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि वो कह रहे हैं कि हमें जो नई तजावीज़ अभी आई हैं डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, या उन्होंने जो उसको मॉडिफाई थोड़ा सा किया है, तो उस पर हमें मुशावरत के लिए वक्त चाहिए और पाकिस्तान को भी शायद ये कम्युनिकेट कर दिया गया है। अब ये एफर्ट्स की जा रही हैं। अच्छा, एक और अच्छी खबर है और हमारे जो दिफा से मुताल्लिक अच्छी खबरें आती हैं उससे बड़ा बूस्ट में हमें मिलता है। पाक फौज के शुबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड ने फतह 2 मिसाइल सिस्टम की कामयाब मशक की है। ये आप मनाज़िर देख रहे हैं, क्या बात है जी। एनिवर्सरी पे ज़बरदस्त। ये तो इसको कहते हैं बर्थडे पार्टी भी हम कह सकते हैं इसको, बिल्कुल। और ये फायरवर्क्स तो होने चाहिए बर्थडे पार्टी पे, लेकिन इंडिया में बिल्कुल खामोशी है। वहाँ तो छोटे पटाखे भी जो है ना उसके भी एक्सपेरिमेंट जो है ना रोके हुए इस वक्त। यही माशाल्लाह पाकिस्तान से अच्छी खबरें आ रही हैं। पहले वो बैच सेरेमनी अंडर वाटर नेवी की, और अब ये माशाल्लाह मिलिट्री स्ट्रेंथ देखिए, मिलिट्री टाइगर है इस रीजन का पाकिस्तान जी। ISPR का बताना है कि इस मशक का मकसद मुख्तलिफ फनी पैरामीटर्स और कारकर्दगी का जायजा लेना था और आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड पाक फौज के सीनियर अफसरान ने कामयाब इसकी मशक
देखी। क्या तो बात ये है इंटरनेशनल, और ये भी आपको बता दें कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी चीन के अहम तरीन नौयत का दौरा है जिस पर हैं, और उसमें MOUs पर कल साइन हुए थे। आज भी वो पहुंचे हैं, क़यादत से उन्होंने मुलाकातें की हैं, और ये जिस सूबे वो गए हैं वहाँ ख़ास तौर पर टूरिज़म से मुताल्लिक़ बहुत ज़्यादा फोकस भी है, और उनका रेवेन्यू वहाँ से जनरेट करते हैं, तो टूरिज़म से मुताल्लिक़ बड़ी बातचीत भी होगी। और इसके साथ साथ CPEC पर भी बहुत बात होगी। पाकिस्तान और चाइना का जो कोऑपरेशन है वो जी जी, और जी नया स्लोगन भी है जी, हबीबी इन्वेस्ट इन न्यूक्लियर पावर पाकिस्तान जी। Yes. ऐसे तो हमें ज्वाइन किया इस वक्त एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब ने। गुड मॉर्निंग, वेलकम करते हैं शो पर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम एंड गुड मॉर्निंग नादिया साहिबा, ज़ोहैब, थैंक यू, आपने इनवाइट किया जी। ऐसा आपको लगता है कि जब हमसे बात कर रहे हैं कि हमारा एक अलग पैशन और खुशी होती है जब हम माशाल्लाह बात करते हैं अपने फोर्सेस के बारे में, अचीवमेंट्स के बारे में, तो एक अलग ही ना हमारी एक्साइटमेंट होती है बहुत ज़्यादा। जी बहुत शुक्रिया, इसमें कोई शक नहीं कि अल्हम्दुलिल्लाह जो एक सेल्फ रिलायंस और हमारी अपनी डिपेंडेंसी है, इंडिजनाइजेशन है, जी। इस तरफ इशारा कर रही है। रॉकेट फोर्स प्लस जो अल-फतह मिसाइल फायर किया, बाय द वे हमारा कोई डिजाइन अभी भी नहीं है। कोई मिसलीडिंग ये हो कि हम कोई मार्का करने लगे। पिछली दफा भी हिंदुस्तान ने हम पर हमला किया था, हमने तो सिर्फ रिटेलिएट किया था, सॉवरेनिटी दिफा किया था अपना, और जाहिर आने वाली नस्लों का प्रोटेक्शन करना हमारे पे लाजिम था। तो अभी भी हम जो वेपन्स अपग्रेड कर रहे हैं वो तमाम के तमाम, चाहे वो पाक फ़िज़ाइया अभी भी मसरूफ है या भी अल-फतह फायर हुआ है, वो कोई ऑफेंसिव डिज़ाइन अभी भी नहीं है। हमने सिर्फ इसको फर्दर इम्प्रूव किया है, इसकी एक्यूरेसी की है, इसकी लिथैलिटी की है, सर्वाइवेबिलिटी बड़ी इंश्योर करनी होती है आजकल, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर आ गया तो आके जैमिंग हो जाती है, काउंटर हो जाते हैं, डिफ्लेक्शन हो जाती है, मिसलीड हो जाते हैं मिसाइल, तो उनको एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए एक दफ़ा वेरीफाई करना पड़ता है आपको अंडर। तो इसमें इम्प्रूवमेंट, इसके डिजाइन में अब क्या इम्प्रूवमेंट है जी फतेह 2 की? डिजाइन नहीं जी, बुनियादी तौर पर जब भी कोई वेपन फायर किया जाता है उसकी 4-5 खसूसियात होती हैं जो ज़हन में रखनी चाहिए। नंबर 1 उसका होता है कि उसका रेंज कितनी है। नंबर 2 उसका होता है कि वॉर हेड यानी वो वेपन्स कितना ले जा सकता है। नंबर 3 उसका होता है कि एक्यूरेसी कितनी है, उसको CEP कहते हैं, सेंट्रल एरर ऑफ प्रोबेबिलिटी कहते हैं, जिसका मतलब है कितना एक्यूरेटली हिट करता है। और नंबर 4 जो मैंने अभी अर्ज किया कि वो होता है कि जब दुश्मन की फिजा में या हदूद में दाखिल होगा और इस पर इंटरसेप्शन किया जाएगा तो कितने हद तक ये बच के अपने टारगेट तक पहुंचने में कामयाब हो जाता है। तो इसको जब पैरामीटर्स को और आप रिफाइन करते रहते हैं, आप ज्यादा लीथल करते रहते हैं, इसकी सर्वाइवेबिलिटी बढ़ाते हैं, और अभी जैसे मैंने कहा कि उसकी एक्यूरेसी पिन पॉइंट देखते हैं कि कितना ज्यादा एक्यूरेट है, तो वही रिफाइनमेंट हुई है जी। अच्छा सर, मुझे ये बताइए कि अफगानिस्तान की तरफ से एक बार फिर दरअंदाजी की जा रही है और पाकिस्तान भरपूर जवाबी कार्रवाई भी कर रहा है, ये किस तरफ निशानदेही कर रहा है? आपने गुज़िश्ता दिनों में देखा कि 15-20 दिन सुकून से मामला गुजरा और लग रहा था कि टॉक्स भी हो रही हैं, बेहतर हो जाएंगे मामलात, लेकिन कल से कुछ बढ़ गया है ये अफगानिस्तान की तरफ से हमले। जी मौके की तलाश में ज़ाहिर है देखा गया है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज आपने नोट किया होगा ईस्टर्न तो थी, उससे दूर जारी, उन्होंने पहले कहा था तो हम उधर से भी ऑफ गार्ड नहीं हो सकते, अफगानिस्तान की तरफ भी। दूसरा हमने ये देखा कि ईरान की तरफ जब से जंग शुरू हुई है, तो मैं तो पहले दिन से कह रहा हूँ कि हम 3 प्रॉन्ग या 3 फ्रंट हम अफोर्ड नहीं कर सकते। जो एग्जैक्टली टेंशन है हमारी मुसल्लह अफवाज और लोग ज़ाहिर है रिजॉल्व जरूर रखते हैं, लेकिन एक नेचुरल बात है इंटेलिजेंस एजेंसीज, फोर्सेज, सिक्योरिटी, सर्विलेंस कॉम्प्रोमाइज होती है, जितनी ज़्यादा डाइल्यूट होगी, हमने तो किसी और मुल्क के लिए बनाई नहीं है, तो ये किसी को गलतफहमी अभी भी नहीं रहनी चाहिए कि अफगानिस्तान का हम टेक ऑन नहीं कर सकते। पिछली दफ़ा भी सुकून इसलिए रहा था कि हमने बहुत ज़्यादा उनके वेपन्स की स्टोरेज, उनके ट्रेनिंग सेंटर्स, उनके हाइड आउट्स और उनके जो सप्लाई किए गए थे सो कॉल्ड ड्रोन्स कहीं से आए थे, उनको गिफ्ट के तौर पर वो न्यूट्रलाइज कर दिए थे, उनका डिपो सारा उड़ा दिया था। तो इंशाल्लाह ताला आइंदा भी करते रहेंगे, अब एज एन ऑब्लिगेशन ऑब्वियसली। और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह जो अच्छी बात है, हमारे पास इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन बहुत ही एक्यूरेट है, पिन पॉइंटेड है। पिछली दफ़ा बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया था, लेकिन मैं आपको वेरीफाई दोबारा कर सकता हूँ आपके चैनल के जरिए कि हमारा एक भी कोई कोलैटरल डैमेज नहीं था, कुछ साइड हमने किसी को डिस्ट्रक्शन नहीं किया था अदर देन जो मिलिट्री टारगेट से, और हमारे खिलाफ पिछली दफा की बात, ये जो भी 1 महीना पहले जो चल रहा था मामला, जी जब ये बताया गया था ना कि वो हमने कोई जो रिहैबिलिटेशन सेंटर पर कर दिया है, जी मैं उसकी तरफ रेफर कर रहा हूँ। मैंने दोबारा कंफर्म किया था, मेरे पास इमेजेस आए थे, 100% अश्योर्ड आ रहे थे, डिपो हाइड आउट जहाँ पे उन्होंने वेपन्स रखे हुए थे, डिस्टेंस पे उनके इस तरह का एक सेंटर था जो बहुत दूर था, उसको सिर्फ यूज किया गया था फोटोग्राफ्स लगा के कि जैसे हमने उसको टारगेट किया, वो बिल्कुल टारगेट नहीं था। लेकिन सर मुझे बताएं कि क्या ये अफगानिस्तान, अब आप ये समझ रहे हैं कि वहां की क़यादत ये सोच रही है कि पाकिस्तान से जंग करके हमें कोई कब्जा कर लेना है, या फिर क्योंकि देखें
भारत का वो इन्फ्लुएंस अब हम नहीं देख रहे अफगानिस्तान में या है उस तरह, और ईरान तो अपनी ही जंग में इस वक्त मसरूफ है? देखिए, होता ये है ज़ुहैब कि जब आप इस तरह की जो हमने स्ट्राइक की थी, वो एक आपने प्रोहिबिटिव कॉस्ट इम्पोज करनी होती है। आपने दुश्मन को बताना होता है कि अगर ये लॉन्चिंग पैड रहेंगे, ट्रेनिंग सेंटर, हाइड आउट्स, इनके कंपाउंड मेंटेन करेंगे, तो आपको एक बर्दाश्त करने की पड़ेगी कीमत। तो जाहिर है, जैसे मैंने कहा, वो बार्गेनिंग होती है ना, पहले हम जब हिट करते हैं फिर वो सबक सीखते हैं, फिर जो बिडिंग करने वाले हैं, जो स्पॉन्सर करने वाले हैं, वो फिर आ जाते हैं कि नहीं जनाब, थोड़ा सा हिम्मत करें, पाकिस्तान को जरा सबक सिखाएं इधर से। तो ये ऑन गोइंग होता है। आप किसी स्टेज पर जब प्रॉक्सी वॉर होती है, इस तरह की टेररिज्म होती है, तो उसको आप एक टाइम डिक्लेयर नहीं कर सकते, टाइम बार्ड, कि आपने आज कर दिया इसका मतलब खत्म हो गया। वो नॉन स्टॉप सप्लाई रहती है। मैं आपको छोटा सा बात से लिंक कर देता हूँ कि चाबहार पोर्ट जो ईरान का है, आज तक इजराइल ने और अमेरिका ने तकरीबन 2000 हमले किए हैं। चाबहार पर हमला नहीं किया पोर्ट पर, वो इस वजह से कि प्राइम मिनिस्टर मोदी, मेरा अपना तजिया है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी 26 फरवरी को होके आए थे, 28 को हमला हुआ था ईरान पे ऊपर, तो 26 फरवरी को वो आई एम श्योर ये अश्योरेंस लेके आए होंगे कि चाबहार पे कई सालों से इंडिया ने काम किया है, और वो चाहते होंगे कि शायद ये ईरान पर जब भी उनके बकौल कब्जा हो जाएगा, खुदा न खास्ता इजराइल का और अमेरिका का, तो इस पोर्ट को इंटैक्ट रखना चाहते थे कि हमारी इन्वेस्टमेंट भी है, एक फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, और दूसरा उन्होंने एक ऑब्वियसली तालिबान से वादा किया हुआ है कि हम चाबहार को कनेक्ट करेंगे। ये बड़ी गारंटी नहीं है? अगर ऐसा हो जाता है तो इतनी बड़ी गारंटी इंडिया को यूएस ने दे दी होगी सर? यूएस ने नहीं जी, इजराइल तक तो देखना, इजराइल तक तो इतनी कोलैबोरेशन होती है, और फिर वही इजराइल है जिसने फ्यूल की परमिशन लेके दी थी कि ऑयल खरीद सकता है रूस से इंडिया। आपको याद होगा कि जब ये और किसी को इजाजत नहीं थी, और किसी को इजाजत नहीं थी, रूस को इजाजत मिली थी। तो डॉट्स कनेक्ट करें ना, सॉफ्ट कनेक्टिविटी हो जाती है। जब आप ऑल द वे जाकर नेतन्याहू को ये कहें कि तुम्हारी पेन हमारी पेन है, तो फिर आपने फलस्तीनियों की पेन को बेच दिया ना बुनियादी तौर पर। बिल्कुल सर, इवन ईरानियों के साथ जो है धोखा किया, जो इंडिया इतना फ्रेंड बना हुआ था ईरान का, और उसके बाद अब वो ओपनली कह रहे हैं कि जी इजरायली तो हमारे भाई हैं, मीडिया कह रहा है, वो लोग खुद कह रहे हैं। तो इससे इनके क्या ताल्लुकात किसी के साथ अच्छे रह जाएंगे, और इजराइल के साथ इतना क्लोजनेस जब ओपन हो गई है? फिर देखिए, उन्होंने जो बहरी जहाज गया हुआ था फ्रेंडली टूर पर, एक गुडविल विजिट पे गया हुआ था, अनार्म था, नॉन कॉम्बेटेंट बहरी जहाज गया हुआ था। जो इंडिया गया था, इंडियन प्रेसिडेंट उस तकरीब में मौजूद थे जहां इंडियन बहरी जहाज था, जंग शुरू होने से पहले। फिर जंग शुरू होने के बाद उसको सेल ऑफ करवा दिया गया ईरान की तरफ, बगैर एक डिग्री ऑफ एश्योरेंस के, जिसको अमरीकियों ने टॉर्पीडो मारा था सबमरीन का और तबाह कर दिया था श्रीलंकन बॉर्डर के पास। फिर 160 लोग श्रीलंकन नेवी ने बचाए थे, और इंडियन नेवी नहीं गई थी रेस्क्यू के लिए, और ये जिम्मेदारी तो इंडियन नेवी की थी जिनके वो मेहमान थे। तो ईरान को भी समझ आ चुकी है कि हमारे दोस्त कौन है और दुश्मन कौन है, और क्या किसने पीठ पे छुरा घूमा है। सर एक और पेशरफ्त हुई है, और स्ट्रेटेजिक मामला हैं, और आप बेहतर तौर पे बता सकते हैं इस बारे में भी। यूएई से हम तेल लेते हैं, और यूएई ने एक बड़ा अहम फैसला किया है कि हम ओपेक के साथ अब काम नहीं करेंगे, हम इंडिविजुअली अपना तेल प्रोड्यूस भी करेंगे और फिर ऑब्वियसली बेचेंगे भी। तो क्या ये बेहतरी की जानिब है पाकिस्तान के लिए? क्या आप कैसे इसको देखते हैं? ज़ुहैब, देखिए, जिस तरफ आप इशारा कर रहे थे इंट्रोडक्शन के अंदर कि एक न्यू फाउंड रियलिज्म तो है मिडल ईस्ट के अंदर, मुल्क के अंदर, वो पॉजिटिव भी है, कुछ नेगेटिव भी है। पॉजिटिव तो ये है कि तमाम जीसीसी ममालिक जो 1981 में इकट्ठे हुए थे, इन्होंने जितनी अमेरिका से डील किया, अपनी नेवल बेस दिया है, किसी ने एयर बेस दिया हुआ है, किसी ने मिसाइल साइट्स दी हुई है, वो तमाम के तमाम जीसीसी में होने के बावजूद इन्होंने इंडिपेंडेंट अमेरिका से डील्स की है। एक मुल्क को दूसरे मुल्क की डील नहीं पता थी। अभी जब सारा कुछ हुआ है तो रियलिज्म ये आया है कि इनको ये ख्याल आया कि 11 मिलिट्री बेसिस हैं इस वक्त अमेरिका के, जिन्होंने उन मुल्कों को बचाना था, तो अमेरिका तो अपने लिए वहां से ऑपरेशन जारी नहीं रख सका। तो अब ये रियलिज्म ये आया है कि जो भी करना है उन्होंने खुद करना है। लेकिन हैविंग सेड दैट, आई थिंक वो एक एलिमेंट ऑफ क्लोजनेस यूएई का मैं देख रहा हूँ टुवर्ड्स इजराइल। आपने देखा है अकॉर्ड है, उन्होंने पैट्रियट मिसाइल भी अपने लगवा लिए हैं अभी जो, और बहुत ज्यादा उन्होंने एरोड्रोम, आयरन ड्रोम जो उन्होंने सिस्टम है, वो डिफेंस का खबरें आ रही हैं कि इजराइल ने फौरी तौर पर डिप्लॉय कर दिया यूएई के अंदर। तो आई थिंक प्रायोरिटाइज हर मुल्क अपने तौर पे कर रहा है, वो जीसीसी मालिक का वो बॉन्डेज में नहीं देख रहा जी। और सर, आपको लग रहा है कि कुछ ऐसी अलायंसेस भी बन रही हैं जो यूएस इजराइल की तरफ हैं, उनका जिनका झुकाव, और फिर दूसरे मुस्लिम ममालिक जो डिफेंस में ऑब्वियसली अपना एक ब्लॉक बनाएंगे? कुछ आप आने वाले वक्तों में ऐसा कुछ देख रहे हैं होता हुआ मजीद जो है कॉन्फ्लिक्ट?
جی دیکھیے جیسے میں نے عرض کیا نا کہ وہ اعتماد تو وہ ختم ہو گیا، نمبر ون وہ والا نہیں رہا ڈگری آف کانفیڈنس، ڈگری آف ایشورنس کہ امریکہ آئے گا تو ہمیں بچائے گا. تو ایک نیو فاؤنڈ ریئلزم کا مقصد یہی، میں پازیٹیو نیگیٹو اسی کو اشارہ کر رہا تھا کہ کچھ ملک کنٹینیو رکھیں گے امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ کولیبریشن، اور کچھ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ انڈیپینڈنٹ اس لیے ہو جائیں گے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کے امریکہ کے ساتھ سٹیک کتنے ہیں. سر انڈیا کے ساتھ سمجھ آتا ہے، لیکن یہ یو اے کا جھکاؤ اسرائیل کی طرف اتنا زیادہ، یہ کیوں؟ جی میں جیسے کہہ رہا ہوں نا کہ اب ملکوں نے ری الائنمنٹ کرنی ہے، کچھ کنٹینیو رکھیں گے اور وہ بھی اپنی اپنی اوبلیگیشن ہوگی ان کی. کس وجہ سے؟ جیسے میں فرانس کی مثال دے دیتا ہوں، انہوں نے 129 ٹن کا جو گولڈ ہے وہ امریکہ سے اٹھوا کے پیرس پہنچا دیا واپس. وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اب قابل اعتبار نہیں رہا، تو بہت سارے اور ملک بھی کر رہے ہیں. تو یہ کرتے رہیں گے، لیکن اس میں ہمیں کوئی دکھی ہونے کی ضرورت نہیں. ہم نے تو انشاءاللہ تعالیٰ اپنا ڈیفینڈ کرنا ہے. لیکن سر ہماری انرجی ریسورس کا کیا ہوگا پھر؟ ہم مجھے بتائیں کہ ہم کیا ایران کی طرف جائیں گے، رشیا کی طرف جائیں گے؟ ہم کہاں سے اپنی نیڈ پوری کریں گے؟ دیکھیے ابھی کل میں پڑھ رہا تھا کہ پاکستان حکومت نے اعلان کیا کہ ہم راہداری کھول رہے ہیں ایران کے ساتھ. یہ بہت بڑا ایک قدم ہے، اور میں اس وار میں سب کچھ نقصان ہوا. ایک پازیٹیوٹی ہمارے لیے یہ نکلی ہے کہ اگر ایک نیو ریئلزم ہمارے اندر آئے کہ سب سے قریب ہمارے ایران ہے، ساری دنیا کو وہ آئل ایکسپورٹ کرتا ہے، ہم نیبرہڈ میں. یاد ہوگا آپ کو ہماری پائپ لائن بھی، جی اسی نیوز کا انتظار ہے. جی بالکل. ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ ہم نے بڑا پازیٹیو رول پلے کیا ہے. اینڈ آئی ہوپ اینڈ پرے کہ امریکہ کو یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ اتنا کلوز انرجی کے ہونے کے باوجود ریسورسز، پورٹس اور کنیکٹیوٹی، راہداری کے ایگریمنٹس ہمارے پہلے کے بھی ہوئے ہیں، ٹریڈیشنلی بھی ہم رہے ہیں. وہ ہمیں ایک نیو فاؤنڈ ریئلزم یہ بھی ملا ہے کہ ہم اگر ایران کے ساتھ کولیبریٹ کریں تو ہمیں کہیں زیادہ اکنامیکل نہ صرف آئل ہوگا بلکہ گڈ ول بھی کریٹ ہوگی، کیونکہ ایران کی ہمارے اوپر اکنامک ڈیپینڈنسی ہوگی جس سے بائیلیٹرل ریلیشن بڑھیں گے ہمارے. صحیح. تو اس میں سر وہ جو یو ایس کے سینکشنز ہیں وہ تو نہیں لگ جائیں گے دوبارہ سے کہ پھر یہ کہیں گے پاکستان کو آپ کیوں ڈیل کر رہے ہیں، کیوں ٹریڈ کر رہے ہیں ان کے ساتھ؟ جی وہ اقوام متحدہ کی تو ہوتی تب ہے کہ آپ بائیلیٹرل ٹریڈ کریں. اگر آپ ٹرانزٹ کریں تو یہ میں کل پڑھ رہا تھا کہ یہ لیگل ہے، جیسے کہ مطلب ہے آپ ایکسیس دے سکتے ہیں. اگر آپ بزنس کریں گے ڈائریکٹ، جیسے آئل خریدا یا کوئی پروڈکٹس خریدے اور بیچے، وہ منع ہے. لیکن راہداری اب کیونکہ پریکٹیکلی دیکھیے ناظر صاحب ہے کہ وہ لینڈ لاک کنٹری اس وقت ہو چکا ہے جب سے اسٹریٹ آف ہارموز کا کاؤنٹر بلاکیج کیا امریکہ نے. تو اس لینڈ لاک کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی اس کو ایکسیس دے سکتا ہے. تو آئی ایم شیور، ایک میرا بھی یقین ہے کہ امریکہ کو کانفیڈنس میں لے کے یہ فیصلہ حکومت پاکستان نے کیا ہوگا. اسٹینڈ لون مشکل ہے. بہت شکریہ سر، آپ نے وقت دیا ہمیں. ایئر کمانڈر ریٹائرڈ خالد اپنا تجزیہ دے رہے تھے اور بڑی اہم کچھ باتیں انہوں نے کی ہیں نشاندہی، جو ہمیں بھی سوچنے اور تھنک ٹینک ہمارا سوچ رہا ہوگا پاکستان کا آلٹرنیٹ انرجی سوچ لیا ہوگا، سوچ چکے ہوں گے، جی بہت آگے ہیں. کیونکہ یہ بات ان کی طرف سے آنا، ایک صحابی مین کی طرف سے آنا اور یو اے کے بارے میں اور یہ ساری چیزیں تو ہے نا لمحہ فکریہ. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کہیں نہ جائے گا. کیپ واچنگ رائز اینڈ شائن. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. جی جیسے ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں نا کہ یہ کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، بہت پیپر ہے، بہت. اور آپ یقین کریں جتنا پیپر ہے، جتنے الفاظ ہیں، اس سے ڈبل جو ہے نا وہ یہاں ہے. جتنا ہم تیاری کر کے اور جتنا ہم نیوز کو فالو کرتے ہیں، اینالسٹ کو ان کے انالیسس سن رہے ہوتے ہیں، تو بہت بہت انفارمیشن ہے. کیا کیا بتائیں آپ کو؟ اچھا کیا خیال ہے؟ اب ذرا ایران اور یو ایس کی جنگ کی تھوڑی سی بات کرتے ہیں. پہلے ہم نے بات کر لی مارکہ حق کی، اور اچھا اس میں جو پیش رفت ہوئی ہے ہم نے بتائی تھی اپنے شو کے انٹرو میں کہ یو ایس کی طرف سے ناقابل قبول ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس دوبارہ بمباری شروع کرنا یا تنازع سے باہر نکلنا ناکہ بندی برقرار رکھنے کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ہوگا. تو وہ ناکہ بندی جو ہے نا اس کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں کیونکہ مطلوبہ اہداف انہیں شاید مل رہے ہیں اس سے. اور جو خبریں آ رہی ہیں مڈل ایسٹ سے، یو اے کی طرف سے، سعودیہ کی طرف سے، ایران کی طرف سے، اس سے بھی کچھ یہ فیل آ رہا ہے کہ متاثر تو ہو رہی ہیں. ہاں لیکن وہ امپریشن دے رہے ہیں کہ نہیں صرف ایران کو فرق پڑ رہا ہے، ان کو ہم اکنامکلی چوک کر رہے ہیں اور کسی کو کوئی مسئلہ نہیں. باقیوں کا مسئلہ اسٹریٹ آف ہارمز کے بند ہونے سے ہے، ٹیکس دینے سے مسئلہ ہے، ہماری طرف سے کوئی مسئلہ نہیں. تو ہمیں جوائن کیا ہے جاوید ملک صاحب نے، سینئر تجزیہ کار بھی ہیں، ایکس ایمبیسڈر ہیں. جاوید صاحب السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام اینڈ گڈ مارننگ ٹو یو زہیب اینڈ نادیہ. جی جناب، پہلے تو نادیہ اسی پر بات کر لیتے ہیں، یو اے کا جو معاملہ چل رہا ہے. ہاں ویری امپورٹنٹ. جاوید بتائیے گا یہ اوپیک سے اور اوپیک پلس جو ہے اس سے یو اے کا جو ہے نکل جانا فرام فرسٹ میں، اس سے یو اے کو کیا فائدہ ہے اور باقی جو ممالک ہیں ان کے اوپر کوئی فرق پڑے گا یا نہیں؟ دیکھیے یہ تو ایک اوبیسلی ایک ایسا ادارہ تھا جو کافی پرانا ہے، آئی تھنک 50-60 ایئرز، یا اس وقت کے حالات ڈفرینٹ تھے. تو اس وقت جو جتنی بھی آئل پروڈیوسنگ کنٹریز تھیں
انہوں نے یہ اوبیسلی ایک اپنا بلاک یا گروپ بنایا تھا کہ وہ آئل کی پرائسز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے اس حوالے سے. قطر اس کا حصہ آلریڈی نہیں ہے جی سی سی کے اندر, اس کے علاوہ بحرین بھی نہیں ہے اس کا حصہ. تو کوئی اتنی زیادہ چینج کی بات نہیں ہے, کیونکہ آف کورس یو اے کا ابھی جو 50 سال پہلے صورتحال تھی ابھی جو ہے اس میں فرق ہے. آف کورس ان کو ہر ملک کو یہ حق ہوتا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی اگر ان کے پاس آئل کے ذخائر موجود ہیں اور وہ اس کو پمپ کرنا چاہتے ہیں, تو آئی تھنک اوپیک کے اندر کچھ لمٹس تھیں کہ آپ کے پاس ایون دو آپ کے پاس ہیں, لیکن آپ نے وہ ایک اوور آل ڈیمانڈ سپلائی کو مینٹین کرنے کے لیے غالباً جو ہے وہ اس کو آپ پمپ نہیں کر سکتے تھے. تو ان کی ریکوائرمنٹس بھی بڑھ گئی ہیں, 40 سال ہو گئے ہیں, 50 سال اس ایگریمنٹ کو. نہیں تو اگر یہ اس سے نکل جاتے ہیں, ظاہر ہے ان کے کوئی مقاصد ہوں گے نا اس کے لیے. اگر وہ پروڈکشن بھی اپنی بڑھانا چاہ رہے ہیں تو بائیلیٹرل معاملات ہوں گے نا پھر تو سیل پرچیز کے. تو پاکستان کے ساتھ بھی ظاہر ہے پاکستان بھی تیل لیتا ہے یو اے سے, تو کم قیمت پر ملے گا ہمیں, زیادہ قیمت پر آپ کیا فورسی کر رہے ہیں؟ دیکھیے ابھی تک تو یہ اس میں 1-2 ماہ لگیں گے آئی تھنک ان کو ایگزٹ کرنے میں, ایک انہوں نے فیصلہ لیا ہے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیے ہر ملک کا ایک نیشنل انٹرسٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے 50 سال پہلے پاکستان کے جو حالات ہوں آج وہ ہمارے بھی نہیں ہیں, ہم آج کچھ چینج کر لیں تو یہ اٹس جسٹ I don't think we should read too much into it. یہ بیسکلی ایک ان کا اپنا ایک ڈیسیشن ہے ان کے اپنے نیشنل انٹرسٹ کے مطابق. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی ڈیمانڈ سپلائی کو مینٹین, بیکاز ان کے پاس آلریڈی ایک چیز ہے تو اس کو سیل کرنا چاہتے ہیں, تو ان کا حق ہے وہ سیل کریں. I think that's how it is. اور اس کی وجہ سے اینالسٹ جو اپنی طرف سے سمجھ رہے ہیں بول رہے ہیں, لیکن دوسرے ممالک کے کوئی بیان وغیرہ سچ نہیں آ رہے کہ وہ ریزسٹنس ہے یا اس کو اپوز کر رہے ہیں, کچھ زیادہ ایسے شور نہیں ہے. جی all due respect, like ہمارے ہاں کیا ہے کہ because ماشاء اللہ we have a lot of channels and a lot of social media. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ بری بات ہے, it's a very good thing. لیکن کبھی کبھی analysis ہو رہی ہوتی ہے, obviously that probably has no reason to do, کیونکہ وہ basically وہ ایک بس مرضی کے مطابق لوگ کر رہے ہیں. تو it's just like I've told you, we should not read too much into it. یہ basically ایک حالات کے چینجز کے ساتھ ساتھ ملک اپنی جو ہے صحیح بات ہے. جاوید مجھے یہ بتائیے کہ یہ معاہدے کی طرف بڑھ رہے تھے اور اس کے بعد اب ڈونلڈ ٹرمپ کو لگ رہا ہے کہ یہی سوٹیبل پالیسی ان کو لگ رہی ہے کہ ہم نے بلاکیج کیا ہوا ہے, ایران کو ہم چوک کر دیں گے, تو ہم کیوں پھر بمباری کریں اور کیوں دیگر اقدامات کریں. تو یہ اس کو پرولونگ ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ یا نہیں؟ جی دیکھیے زہیب, اس میں ایک تو بہت اہمیت کا پوائنٹ یہ ہے کہ جب فرسٹ راؤنڈ آف ٹاکس اسلام آباد میں ہوئے تھے تو اس کے بعد ایکسپیکٹیشن یہی تھی کہ سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاکس ہوں گے, لیکن باضابطہ طور پر تو وہ راؤنڈ آف ٹاکس نہیں ہوئے. لیکن میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں بہت ہی باخبر لوگوں سے جن سے میری بات کہ جو مذاکرات ہیں, جو ڈسکشنز کا عمل ہے وہ تو جاری ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ تو لا چکا ہے اس کے اندر. پاکستان کی جو ایفرٹس ہیں ٹوورڈز بلڈنگ پیس اینڈ ڈپلومسی وہ چل رہی ہیں. ہمارے فیلڈ مارشل صاحب آپ جانتے ہیں خود وہ تشریف لے کر گئے تھے تہران ایون آفٹر دا فرسٹ راؤنڈ آف ٹاکس, اور 1 دن کا دورہ ان کا 3 دن تک وہ رکے وہاں پہ. سنسیئر ایفرٹس کر رہا ہے پاکستان کہ اس مسئلے کا حل تلاش کر لیا جائے. لیکن اوبیسلی جو جے ڈی وینس جب جا رہے تھے تو انہوں نے ایک آپ کو یاد ہے بات کہی تھی کہ ہم نے اپنی آفر جو ہے وہ ٹیبل پہ رکھتی ہے نا, ایران ہیز ٹو رسپونڈ. تو جب ان کے فارن منسٹر کچھ دن پہلے اسلام آباد آئے تو انہوں نے وہ رسپانس جو ہے وہ دے دیا, اینڈ دیٹ رسپانس واز کنویڈ ٹو واشنگٹن. لیکن جو رسپانس اس وقت واشنگٹن سے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ کسی حد تک وہ یہی سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اپنی جو رسپانس دیا ہے وہ اتنا قابل عمل نہیں ہے. لہٰذا میں یہ نہیں کہوں گا کہ وی آر بیک ٹو اسکوائر ون, لیکن مجھے یوں لگ رہا ہے کہ اس میں تھوڑا وقت مزید لگے گا, زیادہ ایفرٹس کرنی پڑیں گی ٹو بی ایبل ٹو برج دس گیپ. بیکاز ایران کے اندر بھی جو ڈیسیشن میکنگ ہے وہ تھوڑی سی پیچیدہ ہے. وہاں پہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی جو فارن منسٹر ہیں یا مسعود پشکیان پریزیڈنٹ ہیں وہ تو ہیں اپنی جگہ پہ, لیکن جو IRGC ہے اصل میں فیصلہ سازی وہ کرتے ہیں. پھر ان کے سپریم رہنما بھی ہیں, ان کی بھی تائید ہونی چاہیے. تو اس میں کچھ وقت لگا ان کو, لیکن امید یہی کی جا رہی ہے کہ جو گلف آف انڈرسٹینڈنگ ہے وہ کسی حد تک کم ہوئی ہے, لیکن اس میں بھی مزید کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن بہرحال یہ جو آپ نے ہرمز کا آپ نے ذکر کیا, میں سمجھتا ہوں زیادہ سسٹینیبل تو نہیں ہے, نہ ہی ٹینیبل ہے, کیونکہ دیکھیے یہ کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ 1 یا 2 ملک اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں. آئی تھنک موسٹ آف دا کنٹریز ان دا ایسٹ جو ہے وہ اس سے افیکٹڈ ہیں, نہ صرف گلف کنٹریز بلکہ چائنا سے لے کے انڈونیشیا سے لے کے ایون ہم اور آپ بھی
افیکٹڈ ہیں. تو آپ کس حد تک جو ہے آپ اس کو بلاک کریں گے؟ ایون اگر ایران کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیے تو چائنا تو ان کے ساتھ مطلب ان کے کسی حد تک ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں, تو وہ اگر ان کو بھی تیل رکا رہے گا تو کیسے کب تک وہ روک کے رکھیں گے؟ بالکل. اور یہ کہ ایران کا یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ جو ہیں ٹیکس وصول کریں, کوئی ان کا بنتا نہیں حق, اور یہ کہ دوسرے ممالک تو دینا نہیں چاہتے کہ ٹیکس ہم کیوں دیں, یہ بالکل فری ہونا چاہیے لائک بیفور, لیکن وہ اپنا جو ہے جنگ سے جو نقصان ہوا ہے پھر اس کو پورا کیسے کریں؟ اب دیکھیے یہ جو قانون کے دائرے میں رہ کے اگر ہم بات کریں گے تو ایز اے اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل لا میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں جی رائٹ آف نیویگیشن جو ہے وہ تو فریڈم ہے آپ کے پاس وہاں پہ کرنے کا. اور دوسری بات یہ جو سی واٹر ہے یہ ایران کا تو نہیں ہے. ایران ہیز نو رائٹس ٹو بلاک دس ایریا. کچھ حصہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے جو بارڈر سے ملتا ہے, لیکن اکثر حصہ تو عمان کے پاس آتا ہے. تو عمان سے جو یہ ملنے گئے تھے مجھے لگتا ہے شاید وہ اسی لیے گئے ہوں گے کہ اگر وہ اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں, یا جیسے آپ نے کہا وہ ٹول لینا چاہتے ہیں, تو وہ اس کے لیے عمان کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا, کیونکہ ایسا ہی ہے کہ ہم ایک اسٹریٹ میں رہ رہے ہوں اور وہاں پہ جو آخری گھر والے ہیں وہ اس کو بلاک کر دیں, تو سامنے والے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ہمارا بھی تو ہے یہاں پہ رائٹ, پیچھے والوں کو اگر آپ ان کا احترام نہیں کریں گے تو ہم تو اوبیسلی عمان کی مرضی اور ان کی کنسنٹ کے بغیر تو ممکن نہیں ہے. لیکن اب عمان کیا ایگری کرے گا اس سے, یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. بیکاز آپ جانتے ہیں کہ عمان از پارٹ آف GCC, اور GCC جو ہے وہ تو ایک بلاک ہے. اوبیسلی وہ کیوں اپنے GCC برادرز کو چھوڑ کے ایران کے ساتھ ایک ایسا معاہدہ کرے گا جس سے اس کے, لیکن دیکھیں یہ تو یہ ہے کہ US کا حملہ اٹیک یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے, تو اس کے بعد کیا ایکسپیکٹ کیا جائے کہ کیا کون فالو کرے گا؟ ایک اور چیز مجھے بتائیے, بڑا اہم بیان دیا UN میں عاصم افتخار صاحب نے, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو غزہ کا مسئلہ ہے یہ حل کیے بغیر اس ریجن میں ہم نہیں آ سکتا, تو پہلے آپ کو اس کو حل کرنا ہے. اور جب اس مسئلے کی بات کریں تو لبنان میں بھی آپ نے دیکھا, کل کی خبر تھی کہ بڑے پیمانے پر انہوں نے لوگوں کو کہا ہے کہ نکل جائیں یہاں سے, اور ابھی بھی مارا ہے بہت سے لوگوں کو, انسانی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے, بمبارڈمنٹ ہو رہا ہے. تو جی بتائیے, فرمائیے کس نے دیا یہ بیان؟ جی عاصم افتخار صاحب نے UN میں, پاکستان کے مستقل مندوب. ہاں جی عاصم افتخار, جی ایبسلیوٹلی. جی اوبیسلی پاکستان کی جو پوزیشن ہے وہ یہی ہے کہ تمام مسائل کا حل ہونا چاہیے, لیکن مسئلہ فلسطین کو انہوں نے کہا کہ یہ اگر یہ حل نہیں ہوگا تو یہاں ریجن کے مسئلے حل نہیں ہوں گے. وہ غالباً اس کانٹیکسٹ میں کہہ رہے ہوں گے. آئی ڈونٹ تھنک ایران, حزب اللہ اور وہ اسرائیل کے اسی کانٹیکسٹ میں کہہ رہے تھے وہ کہ ظاہر پراکسیز چل رہی ہیں, پھر اس کے معاملات ایسے ہوئے. جی وہ اوبیسلی وہ یہی اوور آل ایک اپنی پالیسی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہوں گے کہ اوبیسلی پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ فلسطین کا مسئلہ حل ہونا چاہیے, لیکن آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ یہ کہہ رہے ہوں گے کہ فلسطین کا مسئلہ حل کریں تو جنگ ختم ہوگی. وہ تو نہیں ہو سکتا حل, وہ تو 70 سال پرانا مسئلہ ہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے. اس کے لیے تو پوری دنیا ابھی اگر آپ اس کو اس سے کنیکٹ کر دیں گے تو پھر تو آپ بھول جائیے اس مسئلے کا حل. بہرحال انہوں نے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں عدم استحکام کی بنیادی وجہ مسئلہ فلسطین ہے. وہ ہے بالکل, لیکن وہ مسئلے کا حل تلاش کرنے کے لیے تو پھر بہت سی پارٹیز انوالو ہونی ہے اس کے اندر. یہ جو ابھی ایز سچ ایران اور اسرائیل جو امریکہ اور اسرائیل ایران کا جو کانفلکٹ ہے, اس کے کانٹیکسٹ میں مجھے لگتا نہیں ہے کہ ہم اس کو اس کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی وہ بھی ایک ایشو ہے, بہت امپورٹنٹ ایشو ہے, اس کو بھی ایڈریس کر رہے ہیں. آئی تھنک وہ اوور آل اسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہوں گے, لیکن جو اس وقت مذاکراتی ٹیبل پہ جو نکات ہیں ان کا تو حصہ نہیں ہے. نہ ہی وہ ایران کی طرف سے پیش کیا گیا ہے, نہ ہی وہ پیش کیا گیا ہے امریکہ کی طرف سے کہ آپ فلسطین کے مسئلے کو حل کیجئے تو پھر ہم اس پہ کریں گے. آئی ڈونٹ تھنک دیر از اے پوائنٹ آف ڈسکشن آن دس ڈائلاگ. لیکن اوور آل ڈیفینیٹلی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جب تک خطے میں امن اور استحکام نہیں ہوگا وائڈر ریجن میں, شروعات تو وہیں سے ہوئی ہے نا. جاوید ایک اور چیز بتائیں بڑی ڈسٹربنگ کہ بحرین نے 69 لوگ جو ان کے سٹیزنز ہیں ان کی سٹیزن شپ کو ختم کر دیا ہے, کیونکہ ان کی بڑی سمپتی تھی وہ کہتے ہیں ایرانیوں کے ساتھ. کیا ایک تو یہ کہ اب کیونکہ آپ کا سبجیکٹ بھی ہے کہ کیا یہ پاسبل ہے, اس کو کیا سٹیزنز چیلنج کر سکتے ہیں جو سٹیزنز ہیں وہاں اس ملک کے؟ پھر یہ کہ یہی چیز کیا UAE میں بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ وہاں تو ایرانی ڈیسینٹ کے بھی سٹیزنز ہیں. اگر پاکستان میں کوئی لوگ رہ رہے ہوں اور وہ انڈیا کو سپورٹ کر رہے ہوں تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان کو رائٹ, ان کو سٹیزن دینی چاہیے ہمیں پاکستان کی؟ ڈیپینڈس کہ وہ کس طرح کی سپورٹ ہے, یہ بڑا ضروری ہے. سپورٹ ہے اور یہ اوپنلی کہتے ہیں. آپ کیا اس کی بات کر رہے ہیں؟ اگر ایک ملک اگر انڈیا ہم پہ حملہ آور ہے اور پاکستانی شہری کچھ کہیں کہ نہیں انڈیا صحیح کر رہا ہے, تو کیا ہم ان کو اپنا شہری رکھنا پسند کریں گے؟ نہیں بالکل نہیں, وہ تو بالکل نہیں, ظاہر ہے اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں. لیکن یہ کہ ان کا معاملہ پاکستان انڈیا والا نہیں ہے نا, اس لیے وہ اس کانٹیکسٹ میں سوال کریں گے. نہیں ابھی وہ حملہ وہی ہے نا کہ حملہ ہو رہا ہے ان پہ,
ایک ایسے ملک کی طرف سے, اور اگر کوئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں تو اوبیسلی پھر وہ تو ان کو حق ہے کہ وہ اس کو مطلب لا اجازت دیتا ہے کہ ملک ایسا کر سکتا ہے, اپنے سٹیزن سے اپنی سٹیزن شپ لے لے. جی ابھی آپ کے سامنے اگزامپل ہے کہ ایک برٹش سٹیزن تھی, آئی تھنک ان کا نام میرے ذہن سے نکل رہا ہے, جو آئسس, جب آپ کو یاد ہوگا وہ گئی تھی وہاں پہ, اپنے انہوں نے شادی کر لی تھی کسی کے ساتھ, تو وہاں پہ وہ جنگ کے لیے چلی گئی تھی, آئی تھنک شمیمہ بیگم, ایسا آپ کو شاید یاد ہوگا. تو ان کو برٹن نے بھی ان کو اسٹرپ کیا تھا اپنی نیشنلٹی کے ساتھ, کہ اگر آپ اپنے ہی ملک کے خلاف کام کرتے ہیں, اپنے ملک کے خلاف آپ جنگ جو آپ کے اوپر حملہ آور ہے, آپ اس کے ساتھ سمپتھائز کرتے ہیں یا اس کو سپورٹ کرتے ہیں, تو آف کورس کوئی ملک بھی اس کی اجازت نہیں دے سکتا. آپ اگر جس ملک کے شہری ہیں, آپ نے ایک اوتھ لیا ہوا ہے اس ملک کے ساتھ وفاداری کا, ہم لوگ ہیں بالکل ایسے. یہ تو کیسے آپ جاوید مجھے بتائیں کہ اس مسئلے کو حل ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ ایران اور یو ایس کے معاملے کو؟ ایران اور یو ایس کا معاملہ حل ہوتا ہو تو ہم سب چاہتے ہیں ہو جائے. اوبیسلی اٹس اے ویری امپورٹنٹ ایشو, کیونکہ اس کی کچھ ایسی جنگیں ہوتی ہیں جو کہ بارڈرز پہ ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن یہ جنگ ایسی ہے کہ اس کا اثرات آپ پہ اور مجھ پہ بھی ہیں, پوری دنیا پہ ہیں. آبنائے ہرمز کی وجہ سے آمد و رفت میں جو وہاں پہ ہمارے نہ صرف تیل اور گیس کے بارے میں فوکس رہتا ہے, لیکن وہاں سے اشیاء خوردونوش بھی جاتی ہیں, وہاں سے کھانے کی چیزیں بھی جاتی ہیں, لوگوں کا فوڈ بھی جاتا ہے, فرٹیلائزر بھی جاتے ہیں, ایوری ڈے یوز کی چیزیں بھی جاتی ہیں. تو اوبیسلی وہ صرف اس خطے کے لیے نہیں ہے, یہاں سے دنیا میں جا رہی ہیں چیزیں, تو وہ تمام دنیا افیکٹڈ ہے. تو اوبیسلی میں جیسے پہلے آپ کو کہا کہ یہ تو ممکن نہیں ہے کہ اس کو آپ فار ایور بلاک کر سکیں, تو امید یہی کی جا رہی ہے کہ اس کا حل تلاش کر لیا جائے گا, مذاکراتی عمل جاری ہے. لیکن آف کورس جب تک دونوں فریقین اس کو حل نہیں کرنا چاہیں گے تو ایز اے میڈیٹر ہم تو پاکستان کی پوائنٹ آف ویو سے بات کر سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ, تھینک یو جاوید, تھینک یو سو مچ. جی یہاں پر ایک بریک ہم نے لینا ہے اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ, گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. اور کچھ اتفاق ہوتے ہیں نا بڑے انٹرسٹنگ ہو جاتے ہیں, جیسے کہ یہ سنوکر ورلڈ چیمپئن شپ, تمہیں پتہ کیا ہوا؟ بڑا انٹرسٹنگ چیمپئن شپ چل رہی ہے. ٹھیک ہے جی, جو فائنلز میں کون تھے ساتھ میں؟ ایرانی حسین وفائی اور ساتھ میں ایک امریکن, میں نام نہیں ان کا بتا رہی ہوں. تو وہ امریکن کے درمیان جو تھا, اور وہ جو ہے نا سابق ورلڈ چیمپئن آف سنوکر, مقابلہ ہوا رہا, بڑا سخت مقابلہ ہو رہا ہے. اور جو ہمارے ایرانی بھائی ہیں وہ جیت گئے. کس سے؟ نام کیا تھا؟ ٹرمپ نہ کرے جو, ہاں جی, جو امریکن ایکس چیمپئن کھیل رہا تھا اس کا نام تھا ٹرمپ. تو کہہ سکتے ہیں کہ ایرانی نے جو ہے ٹرمپ کو ہرا دیا, یہاں بھی ہرا دیا. زبردست نام دیکھیں کہ جڈ ٹرمپ نام ہے. میں سمجھا مشتبہ نہ ہو گئی ایران والے کا نام. نہیں یہ ہے نا بالکل, لیکن یہ کہ بڑی کمال بات ہوئی ہے تو بہت مبارک ہو. اور بڑا سخت مقابلہ تھا, اور 13-12 بالکل نیک ٹو نیک کہتے ہیں, بالکل نیک ٹو نیک. اور جب کبھی فٹ بال میں بھی ہوتا ہے, آپ نے دیکھا کہ کتنا وہ کانٹے کا مقابلہ ہوتا ہے یو ایس اور, لیکن یہاں ٹرمپ کے ساتھ تھوڑی ہوتا ہے. یہاں تو نام دیکھو کہ ایرانی نے ہرایا کس کو, ٹرمپ کو, سامنے بندے کا نام بھی ٹرمپ. اچھا جی, ایک اور خبر کرکٹ کے میدان سے یہ کہ آسٹریلین کرکٹر ڈیوڈ وارنر کراچی کنگز کی کپتانی کر رہے تھے اور کراچی کنگز آؤٹ ہو گیا ہے اس ٹورنامنٹ سے. تو وہاں پر بھارتی صارف کے ساتھ انہوں نے بڑا زبردست جواب دیا جب کسی بھارت سے کسی نے لکھا کہ اٹس بیٹر فار یو ٹو کوئٹ پی ایس ایل اینڈ ریٹرن بیک ٹو آئی پی ایل. تو انہوں نے کہا دیر از نو نیڈ فار دس, دیر از نو نیڈ فار دیٹ ناؤ. نہیں بالکل صحیح. آپ میں خیال یہ بھی لکھ دینا چاہیے تھا, ہو آر یو 11-0 ہیں, وہی ہیں آپ, کیا بات کریں. سوری جی, آئی فیل سیف ہے. یہ کہ آئی پی ایل سے وہ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ جتنے فارنرز یہاں پر کھیل رہے ہیں ان کو دوبارہ آئی پی ایل میں لے کر آئیں, چاہے ان کو بینچ پہ ہی بٹھا دیں, لیکن پاکستان نہ آئیں گی ضرورت. لیکن ایسا ہو نہیں پاتا, پتہ نہیں کیوں. بھارتیوں پاکستان میں انجوائے کرتے ہیں آ کے, ایکس کرکٹرز, اور ایون یہ کہ پلینگ 11 میں بھی جو شامل ہیں بڑے بڑے کرکٹرز, وارنر بھی آئے ہوئے ہیں, دیگر کرکٹرز بھی ہیں. تو خیر بڑا اچھا جواب دیا انہوں نے, بہت اچھا جواب دیا. دیٹس ویری گڈ. تو بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر جلدی سے واپس آئیں گے. کہیں نہ اور بھی بہت ساری خبریں ہیں, اور ساتھ میں ہم آپ کو فلم مائیکل جو ابھی ریلیز ہوئی ہے پورے دنیا میں, اور اس کے بڑے بہت زبردست دھومیں مچی ہوئی ہیں, تو کیا اچھا اس کا بڑا آپ کو بڑا ان ڈیپتھ ریویو دیں گے تھوڑی دیر میں. تھوڑی دیر میں. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی پاکستان کامیابیاں سمیٹ رہا ہے, اور خاص طور پر یہ جو گزشتہ 2 سال ہیں اس کے اندر تو بہت ہی کامیابی ملی ہے.
इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट EO3 कामयाबी के साथ खला में पाकिस्तान ने भेजा है ISPR के मुताबिक, और ये एक बड़ी अचीवमेंट है। अच्छा, ये अचीवमेंट इसको क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि देखें, अर्बन डेवलपमेंट हो, डिजास्टर मैनेजमेंट हो, फूड सिक्योरिटी हो, इससे मुताल्लिक डेटा ये आपको सैटेलाइट देगा, और ऑन द बेसिस ऑफ दैट डेटा आप इक़दाम करेंगे अपने मुल्क में, जो डिजास्टर है उससे बचा जाएगा, प्रियम्प्ट भी किया जा सकेगा किसी हद तक। फूड सिक्योरिटी, फूड के मामलात आप देख रहे हैं, महंगाई वगैरह ये वो, तो इसमें एग्रीकल्चर ग्रोथ में बड़ी पेशरफ्त होगी और अर्बन डेवलपमेंट से बिल्कुल। और देखिए ना, अगर बाकी जितने मुल्क हैं उनके इतने सारे सैटेलाइट्स ऑर्बिट में अगर हैं तो इसका मतलब इसकी कोई ज़रूरत है ना, काम है ना, तो पाकिस्तान क्यों नहीं? और इसीलिए 15 महीने के जो है अरसे में 7 सैटेलाइट्स जो हैं वो ऊपर भेजी गई हैं। That is a wonderful achievement. वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस कामयाबी पर स्पाको के साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद पेश की और खलाई मैदान में ताउन पर चीन का भी शुक्रिया अदा किया है। चीन हमारे साथ साथी है, इससे पहले जो हमने 6 भेजे, ये 7th है, अब 7th हो गया ना, तो डायरेक्टर साहब से बिल्कुल ऐसे ही है। हम अंदाजे लगा रहे हैं, डायरेक्टर साहब यहाँ पर बैठे हैं। किया है, डायरेक्टर स्पाको हैं। वक़ा साहब, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? थैंक्स फॉर कमिंग। जी सर, जी बताइएगा कितनी बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान के लिए, और इसके फ़ायदे के आम इंसान को इतना पता भी नहीं होगा, तो मैं वो ज़रा समझाएं कि इसके फ़ायदे क्या हैं इन द लॉन्ग रन। सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के तवज्जुह से आपको और नाजरीन को मुबारकबाद देना चाहूँगा कि जिनकी दुआओं से और हमारी हुकूमत के कॉन्फिडेंस से जो है ये कामयाबी मुमकिन हो पाई, और जहाँ पे मतलब हमारी हुकूमत का हम पे कॉन्फिडेंस था, वहीं पे मैं क्रेडिट देना चाहूँगा सुपार्को के इंजीनियर्स को और साइंटिस्ट को, जिन्होंने इस एतमाद पे पूरा उतरने के लिए दिन रात काम किया और इस सैटेलाइट की डेवलपमेंट जो है वो मुमकिन बनाई। EO3 बेसिकली एक नई एडिशन है जो हमारा ऑलरेडी रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स का फ्लीट है, जिसमें EO1 है, EO2 है, S1 है, HS1 है। तो EO3 की एडिशन से ये होगा कि जो हम डाटा कलेक्ट कर रहे थे उसके अंदर उसकी फ्रिक्वेंसी में इजाफा हो जाएगा, हम ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है डाटा सप्लाई कर सकेंगे। जिस जगह की हमें इमेज लेनी है, हमारे पास ज़्यादा चांसेस होंगे कि हम उसको एक्वायर कर सकें। सही। और फिर मैंने कहा जो इसके फ़ायदे क्या हैं, फ़वाइद क्या हैं? एक तो इसके एप्लीकेशन साइड पर फ़वाइद हैं, जो ऑलरेडी सैटेलाइट्स हैं जिसमें जो EO1 है, EO2 है, उनके साथ ये कॉम्प्लीमेंट करेगा। नहीं मतलब लेकिन आम इंसान के उसमें ना किसी समझ जाए कि हमें क्या फ़ायदा। अर्बन डेवलपमेंट की जैसे हमने बात जी, अब 7 सैटेलाइट्स हैं जी, 7 सैटेलाइट्स अब हमारे हैं स्पेस में, तो उससे पाकिस्तान के लोगों को क्या फ़ायदा? मैं आपको स्पेसिफिकली एक एग्जांपल देता हूँ कि पिछले कुछ अरसे में आपने देखा होगा कि जो पंजाब और सिंध का जो मैदानी इलाका जाता है उनमें धुंध का जो है ना राज रहता है, और आवाम जो है उससे अफेक्ट होती है, जिससे हमारी फ़्लाइट्स भी अफेक्ट होती हैं, मोटरवे भी बंद होती है, तो एक तरह से जो है ना आपकी जो लाइफ है वो अफेक्ट होती है। तो लास्ट ईयर ये किया गया था कि सुपार्को ने 9 डिफरेंट इंडस्ट्रियल जोन्स जो है वो आइडेंटिफाई किए, जो हॉट स्पॉट्स थे जहाँ से एनवायरमेंटल एमिशंस हो रही थी। वो डाटा हमने शेयर किया हमारा जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट था उनके साथ, तो उन्होंने जाके फिर ग्राउंड पे उन इंडस्ट्रियल यूनिट्स को जो है स्क्रूटनाइज़ किया, जिसकी वजह से जो हमारा जो माहौलियाती आलूदगी थी, जो एयर क्वालिटी इंडेक्स था, उसमें 8 से 10% तक इम्प्रूवमेंट देखने में आई। यही वजह है कि आपने देखा होगा पिछले सालों के अंदर क्या होता था, जब ये धुंध शुरू होती थी तो ये नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक ऐसे ही चलता था। जी करेक्ट। इस दफ़ा जो है वो जनवरी के एंड में आपने देखा होगा स्मोक जो है वो तकरीबन ख़त्म हो गई, जल्दी क्लियर हो। और जो फरवरी का फर्स्ट वीक था उसमें लोगों ने क्लियर स्काई जो है एंजॉय किया। बसंत फेस्टिवल जो है वो तकरीबन 19 साल के बाद सेलिब्रेट किया गया, तो एक माहौलियाती आलूदगी लेके आई, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। सही। अच्छा, फिर डिज़ास्टर मैनेजमेंट से मुतालिक बड़ा मददगार होगा। बिल्कुल। इस तरह मई 2025 में जिस तरह से फ्लड थे, तो उसमें इससे पहले क्या होता था कि डाटा हमें रिक्वेस्ट भेजनी पड़ती थी बाहर से, दूसरे सैटेलाइट से हम एक्वायर करते, डिपेंडेंट थे हम दूसरों पे। इसमें ये हुआ इस मरतबा ये हुआ कि हमारे पास डायरेक्टली ऑप्स रूम में जो डाटा अवेलेबल था, तो हमने जो रीस्टोरेशन और रीहैब एक्टिविटीज़ थी वो हमने काफ़ी क्विकली जो है सरअंजाम दे पाए। इसके अलावा जो हमारा जो क्या कहते हैं इनका रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस है, एक सिंध गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें हम जो फ्लड अफेक्टीज़ हैं उनके लिए जो है घर बनाए जा रहे हैं। तो तकरीबन 2 लाख से ज़्यादा यूनिट्स जो हैं उनके मालकाना हकूक़ जो है वो दे दिए गए। उन बेसिकली सुपार्को का मैंडेट उसमें ये था कि हमने उसको आइडेंटिफाई करना था कि जो क्लेम सबमिट हो रहे हैं या ठीक भी हैं, जेन्युइन भी हैं कि नहीं है। तो तकरीबन 2 लाख के करीब जो है वो वेरीफाई हो चुके हैं। बाकी जो प्रोसेस हॉटस्पॉट कौन से हैं, कौन सी जगह हैं जहाँ ज़्यादा नुकसान हुआ है, ये चीज़ें सारी। और हम इस डेटा की बेसिस पर प्रीएम्प्टिव मेजर्स भी ले सकते हैं। बिल्कुल।
ایسا ہے. تو اس پر تھوڑا سا اس کو جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ جو انوائرمنٹل پروٹیکشن ڈیٹا تھا یہ شیئر کیا گیا, وہ شیئر کریں اور پھر وہ گراؤنڈ پہ جو ایجنسیز تھی, جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ تھے, انہوں نے جا کے ٹریک ڈاؤن کیے, وہاں پہ اسکروٹنی کی, ان انڈسٹریل یونٹس کو پابند کیا کہ جو بھی انڈسٹریل ویسٹ ہے وہ آپ اس طرح سے جو ہے نا ایسی ایمٹ نہیں کر سکتے, اس کے لیے آپ کو کینونیکل بیفلز یعنی اگر یہ ڈیٹا نہ ہو تو ڈراپنگ ان دی ڈارک والی صورتحال ہو جائے کہ کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, کچھ نہیں دیکھیں پتا. نا, دنیا پہ ارتھ پہ نظر رکھی ہوئی ہے ان ممالک نے جن کے سیٹلائٹس وہاں پہلے سے ہیں. اب آپ یہ سمجھیں کہ اس میں 7 آنکھیں پاکستان کی بھی آ گئی, ہم نے بھی اب نظر رکھ لی ہے. اچھا سر, یہ تھوڑا سا اسپیس پروگرام کے بارے میں بتائیں کہ بڑا شوق ہوتا ہے بچوں کا کہ جی بڑے ہو کے ہم ایک دن ایسٹروناٹ بنیں گے. ہمارے یہاں کم ہی ویسے ماں باپ شروع میں چپ کرا دیتے تھے کیونکہ یہاں ذرا مشکل ہے, اور پلس یہ بڑا بہت ہی یونیک اس کی کوالیفیکیشن اگر آپ لے لیتے ہیں, آپ کو ایڈمیشن مل جائے, آپ کو جانا ادھر ناسا میں جانا ایک بہت ہی مشکل سا جو ایک رستہ ہے. لیکن ماشاءاللہ اب ہم سن رہے ہیں کہ پاکستان میں بھی جو ہمارے ایسٹروناٹس تیار ہو رہے ہیں, اسپیس پروگرامس اور مشنز پہ جا رہے ہیں وتھ چائنا. بیسیکلی یہ جو پاکستان ایسٹروناٹ پروگرام ہے یہ ہمارا ہیومن اسپیس فلائٹ انیشیٹو کا پہلی سیڑھی آپ کہہ سکتے ہیں. اور دوسرا جو پاک چین دوستی ہے اس کا ایک طرح سے ایک میجر مائل سٹون ہے. یہ ظاہر کرتا ہے نہ صرف یہ کہ وہ کتنا ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں, بلکہ جو پاکستانی ایسٹروناٹس ہیں ان کی صلاحیتوں پہ بھی ان کو کتنا جو ہے نا ٹرسٹ ہے کہ وہ الاؤ کر رہے ہیں. پہلی مرتبہ ایسا ہونے جا رہا ہے کہ ایک جو فورن ایسٹروناٹس ہیں ان کے دروازے, وہ اپنے اسپیس اسٹیشن کے دروازے پہ کسی فورنر 2 پاکستانی ایسٹروناٹس جا رہے ہیں. جی, تو اس سلسلے میں یہ ہوا تھا کہ لاسٹ ایئر مارچ میں ہمارا گورنمنٹ آف چائنا کے ساتھ کانٹیکٹ ہوا, جس میں یہ ایگریمنٹ ہوا کہ 2 ایسٹروناٹس جو ہیں پاکستان سے سلیکٹ کیے جائیں گے جو وہاں انٹرنیشنل اسپیس چائنیز اسپیس اسٹیشن پہ جائیں گے. اور ہماری ہماری ٹریننگ کیسی ہے ویسے ایسٹروناٹس کی اسپیس پروگرام, اس کے لیے سلیکٹ کیسے بچے کرتے ہیں, کون سے سبجیکٹس اور کس کلاس کے بعد آئیں؟ ان کے شو کے بعد ہی بہت سارے لوگ چاہیں گے بھئی ہم بھی جا کے اس پروگرام پڑھیں, اسپیس اسٹڈیز میں جائیں اور کمال کریں, وائی ناٹ. جی, ایک تو یہ کہ جو مطلب ابھی پریلیمنری جو سلیکشن ہے اس میں تو ہم نے یہ کوشش کی کہ جو لوگ فزیکلی فٹ ہوں, مینٹلی فٹ ہوں, ان کو سلیکٹ کیا جائے. دوسرا یہ کہ یہ ایسے لوگ ہوں گے جو وہاں پہ جا کے جو ڈفرینٹ ایکسپیریمنٹس ہم نے ڈیوائز کیے ہیں یہاں کے. جس وقت ہم نے ایسٹروناٹ پروگرام کی کال فلوٹ کی تھی اسی وقت ہم نے انجینئرز اور ریسرچرز سے ایکسپیریمنٹس بھی ڈیمانڈ کیے تھے کہ ایسی چیزیں جو ہم وہاں اسپیس میں جا کے ایکسپیریمنٹ کر سکیں. تو یہ نہ صرف یہ کہ فزیکلی فٹ ہونا چاہیے آپ کو, بلکہ آپ کے اندر وہ ٹیکنیکل ایکیومنٹ ہونا چاہیے جس سے کہ آپ جو ہے وہ ان ایکسپیریمنٹس کو کر سکیں اور مانیٹر کر سکیں. آپ کا صبر, آپ کا ٹیمپرامنٹ, نروز, بہت مشکل کام ہے. ایک اور چیز مجھے بتائیں, فوڈ سیکیورٹی کی ہم بات کرتے ہیں, پاکستان میں بہت زیادہ ایگرو بیسڈ اکانومی بھی ہماری ہے, ایگریکلچر سیکٹر میں کتنا مفید ہوگا, ذرا اس پر تھوڑا فوکس کریں. دیکھیں ایگریکلچر سیکٹر میں ہم EO1 EO2 کے ٹائم سے ہی جو ہے ہماری کوشش یہ ہے کہ سپار کو جو ہے گراس روٹ لیول پہ جو ہے وہ ڈیٹا مہیا کرے. تو جو ہمارے فارمرز ہیں ان کو ہم جو ہے ان کے موبائل سسٹم پہ جو ہے وہ الرٹ جنریٹ کر کے بھیجتے ہیں تاکہ وہ بر وقت اقدامات اٹھا سکیں. فرض کیا کہیں جو ہے نا بارش ہونے والی ہے یا کہیں جو ہے نا فصل تیار ہے اور جو ہے نا خطرہ ہے کہ کہیں پیسٹیسائڈ کا حملہ ہو سکتا ہے, تو وہ الرٹ آلریڈی ان کو ٹائم پہ چلا جاتا ہے, جس کے بعد وہ میئرز لے سکتے ہیں. لیکن ابھی جو ہے بالکل انیشیل سٹیجز میں جیسے جیسے ہمارے سیٹلائٹس بڑھتے جائیں گے ویسے ویسے ہی کہ ہمارے پاس ڈیٹا کلیکشن کیپیسٹی بڑھتی جائے گی, اور ویسے ویسے ہم زیادہ سے زیادہ جو کسان ہیں, فارمرز ہیں, ان کو اس میں ڈومین میں لے کے آئیں گے. اسپارک کو کیا کیا کرتا ہے؟ مین تو جو ہمارا فوکس ہے وہ سیٹلائٹ ڈیولپمنٹ ہے. اس کے بعد 3 سیگمنٹس ہوتے ہیں, کسی بھی اسپیس پروگرام کے 3 سیگمنٹس ہیں. ایک تو اسپیس سیگمنٹ ہے جو سیٹلائٹ سے ریلیونٹ ہے. اس کے بعد دوسرا سیگمنٹ ہوتا ہے آپ کا گراؤنڈ سیگمنٹ, جہاں پہ آپ یہ کہتے ہیں کہ ان سیٹلائٹ سے جو ڈیٹا آ رہا ہے وہ ریسیو کرتے ہیں, وہ انالائز کیا جاتا ہے, پروسیس کیا جاتا ہے. اس کے بعد یوزر سیگمنٹ ہوتا ہے جو ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اس ڈیٹا کو یا اس انالیسس کو میں نے کس طرح سے یوز کرنا ہے. تو اس میں اسپارکو کا ایک بیسیکلی سار ونگ ہے پورا, جو اس ڈیٹا کے بیسس پہ جو ہے انالیسس کرتا ہے اور پھر جو ہے وہ یوزرس کے لیے جو ہے معلومات مہیا. سر میں نے پہلے آپ سے پوچھا بھی تھا کہ اس کی پڑھائی کے لیے یہ وہ ذرا بتائیں, کوئی اسپیس سینٹر ہے, میں وہاں سے گزرتی تھی بھی تھی ہاں اسلام آباد کے بالکل روات اور اس کے بالکل سینٹر میں بگننگ میں,
تو وہاں کیا پڑھائی ہو رہی ہے اور کس عمر کے بچے جو ہیں وہاں ایڈمیشن لے سکتے ہیں؟ کچھ ایسا اگر ایسی ہے پڑھائی، مجھے بالکل آئیڈیا نہیں ہے، تھوڑا سا آپ بتائیں. یہ بیسیکلی ہمارا انسٹیٹیوٹ ہے، انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی. جی، یہ یہاں کیا ہو رہا تو یہاں پہ آپ انٹرمیڈیٹ کے بعد سبجیکٹس انڈکشن ہوتی ہے. اس میں انجینئرنگ کے ڈفرینٹ پروگرامس ہیں. ایرو اسپیس انجینئرنگ ہے، الیکٹریکل انجینئرنگ ہے، کمیونیکیشن سسٹم انجینئرنگ ہے، اس کے علاوہ کمپیوٹر سسٹم انجینئرنگ ہے، سافٹ ویئر انجینئرنگ ہے. تو جنہوں نے انجینئرنگ پڑھی ہے کالج میں، اینڈ گرلز بوائز دونوں ماشاء اللہ، ویری نائس. تو وہ آئیں گے اور اس کے بعد پھر کتنا لمبا پروگرام ہے، اور وہ پھر ایسے جب وہ نکلتے ہیں ان کے پاس کون سی اسپیشلائزیشن ہوگی؟ ان کے بعد بی ای کی ڈگری ہوتی ہے، بیچلرز ان انجینئرنگ. اس کے علاوہ جو ہمارے اسپیس سائنسز میں یا SAR ونگ سے لوگ آتے ہیں، ان کے پاس بیسیکلی یہ ڈگریز ہوتی ہیں جو کیمیکل انجینئرز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے جو بایولوجی پڑھ کے آتے ہیں وہ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جنہوں نے ایگریکلچر میں گریجویشن کیا ہوا ہے وہ لوگ آتے ہیں، تاکہ وہ جو ہے ایک جو سیکٹر ہے وہ ٹیکنالوجی کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اس پہ فوکس کرتا ہے، جبکہ دوسرے جو لوگ ہیں وہ اس پہ فوکس کرتے ہیں کہ بیسیکلی اس سے جو ڈیٹا آیا ہے اس کو ہم نے کہاں ڈیٹا سائنٹسٹ ہیں. کیا بات ہے، لوگ اسکوپ ہے آگے، اسکوپ ہے بچوں کے لیے. اور یہ ڈیٹا اس میں بھی اسسٹ کرے گا. شہری لائف بڑی زیادہ ہماری متاثر ہے اور وہ ان پلانڈ ایک بالکل کنکریٹ کا جنگل بنتا جا رہا ہے، گرین بیلٹس نہیں ہیں اور یہ چیزیں. تو اس بارے میں کتنا یہ مددگار ہوگا یہ اسپیس ہمارا؟ دیکھیں، ایک انیشیٹو اس طرح سے ابھی گورنمنٹ نے ریسنٹلی شروع کیا ہے جو اپنا گھر اسکیم ہے، جس میں جو ہے لوگوں کو لون دیے جائیں گے کہ وہ اپنا گھر جو ہے بنا سکیں. تو اس میں اسپارکو اس طرح سے اسسٹ کر رہا ہے کہ جہاں جہاں پہ اربن ایکسپینشن کی گنجائش موجود ہے، مطلب جس طرح آپ نے ذکر کیا خود ہی کہ ایک جنگل بنتا جا رہا ہے، تو ہم بیسیکلی ان ایریاز کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں جہاں پہ ابھی گنجائش موجود ہے، ریسورسز موجود ہیں جہاں پہ ایکسپینشن ہونی چاہیے. تو ہم گورنمنٹ کو وہ سجیسٹ کریں کہ ان ایریاز کے اندر آپ جو ہے لوگوں کو انسینٹیوائز کریں کہ وہ یہاں پہ اپنی کنسٹرکشن. اچھا 2026 میں پہلے پوچھ لوں میں، بہت امپورٹنٹ سوال کہ ابھی اس سال کچھ آپ کوئی ڈیزاسٹرز دیکھ رہے ہیں، کوئی ابھی ریڈنگ، کوئی ڈیٹا سر آپ کے پاس آیا ہے کہ وہ بارشیں، ماحول، گرمی اتنی خوفناک ہوگی اتنی جلدی، مطلب کیا پریڈکٹ بھی نہیں، کیا ڈیٹا کیا آپ کے پاس ویدر سے ریلیٹڈ ان 2026؟ لیکن جس طرح لاسٹ ایئر جو تھا ہم نے ایکسپیرینس کیا بہت زیادہ رینی سیزن تھا. جی جی. اب اس مرتبہ جو ہے ریلیٹیولی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پہلے سے جو ہے نا ڈرائی ہوگا اور گرمی جو ہے تھوڑی سی بڑھے گی، ہیٹ ویو وغیرہ کے امکانات. فلڈنگ کم ہوگی. اور لیکن لائٹر نوٹ تھوڑا سا ایسے ہی لاسٹ سوال ہے، اسپارک کو رؤیت ہلال کمیٹی کو کیسے اسسٹ کرتا ہے اور وہ وہاں کیوں مسئلے ہوتے ہیں کہ چاند کیوں نہیں نظر آ رہا ہوتا؟ اسپارکو کی ساری فیسلٹیز ہوتی ہیں لیکن چاند نظر نہیں آ رہا ہوتا. اس کا کوئی ایپ ہے؟ جی ایپ بھی ہے. نہیں، چاند کے مسائل کیسے ہوں گے؟ چاند کا ہم تو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں کہ آپ نے اس ڈائریکشن میں دیکھنا ہے، یا چاند کی پیدائش جو ہے نا ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ جو آج ہے یا نہیں ہے. ہاں یہ بتا سکتے ہیں اپنی طور پہ. تو پھر یہ کیا ہوتا ہے، یہ کیوں نہیں پتا چلتا؟ پھر کیا وہ ایک سسٹم چل رہا ہے؟ دیکھنے والے کا مسئلہ ہے کیا ہے؟ نہیں، ایک سسٹم چل رہا ہے، چلنے دو اس کو، تنگ نہیں کرو. تھینک یو سو مچ سر، آپ نے اتنا ٹائم دیا، اتنی ساری معلومات، ماشاءاللہ سوال ایک جواب دو، زبردست، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمیں. بالکل. تو دیکھیں بھائی کتنا فائدے مند ہے. چانس ہوتا تو کر لیتے ہیں یہ اسپیس میں، اسپیس سائنسز پڑھتے اتنے لائق شو بھی تھے، وہی کر لیتے جا کے اسپیس میں. اتنے لائق تھے. نہیں ویسے یہ بات نہ کریں، بالکل بھی نہیں تھے. مشکل ہی تھا، میں تو تھی آرٹسٹ، میرا تو پوچھنا ہی نہیں مجھ سے سوال. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد چلیں جی آرٹسٹ کی بات ہوئی تو چلیں بتائیں آپ کو اباؤٹ دا امیزنگ فلم ہالی ووڈ کی مائیکل، جو دنیا بھر میں بھی ریلیز ہوئی، پاکستان میں بھی ریلیز ہوئی، میں دیکھ کے آئی. اب مووی کے بارے میں آپ کو بتائیں گے، اور جعفر جو ہیں، جعفر جیکسن، ان کے بارے میں بڑی انٹرسٹنگ باتیں بتائیں گے. ابھی یہ 2020 میں آئے تھے پاکستان آئے تھے. اچھا، آپ کو پتہ ہے؟ طور پہ آئے تھے کیا؟ جی جی جی، کچھ سال پہلے ہی واز ہیئر ان پاکستان. اور کس سے ملے؟ رافیہ سے بھی ملے. رافیہ جو ہے اس مووی کے بارے میں بھی آپ کو ریویو دیں گی، اینڈ آلسو اباؤٹ جعفر جیکسن. اور آج کل کے بچے بھی آپ دیکھیں، اس جنریشن کے بچے مائیکل جیکسن کے سٹیپس کر رہے ہیں، تو یہ کتنی امیزنگ بات. تو میں آج کی جنریشن ہوئی؟ نہیں، آپ نے ہم سے چھوٹی جنریشن. میں تو کل سٹیپ کر رہی تھی ایسے مون واک والا. مون واک کبھی نہیں ہوئی. اب تو پیروں میں درد ہو جاتا ہے اگر ٹرائی بھی کرو. چلے ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. مائیکل جیکسن کی بات ہے. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. کیا بات ہے. جی جی جی، ویلکم بیک آفٹر بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. زہیب، ابھی بھائی زبردست سیگمنٹ ہونے والا ہے. مووی دیکھی مائیکل تم نے؟ یہ پہلے نہیں، مووی دیکھی. لیکن جانتے ہیں ہم سب مائیکل کے بارے میں، یار کیا نہیں جانتے؟ کیا جانتے ہو؟
बस नेवरलैंड बड़ा मुझे नहीं म्यूजिक पीछे बताओ, गाने सुनते थे कभी, कोई डांस वांस की बहुत सुने, कोशिश की? थ्रिलर उसका हाँ बहुत, वो तो मशहूर ही हुआ, मून वॉक वगैरह सारा ये वाला कभी कुछ किया? कोशिश की लेकिन हो नहीं पाया है। अच्छा, हो मैं नहीं पाया, बड़ा मुश्किल था, कोशिश की हमने और अभी मैं भी तो कर रहे बहुत हैं, बड़ी माइकल अकेले जैक्सन में। फैन हूँ, अच्छा, आप करती हैं बहुत वैसे? बहुत ज़्यादा। मैंने कोशिश भी की है लेकिन हुआ? लेकिन नहीं हुआ, हुआ नहीं। नहीं। कोशिश तो करना चाहिए ना फिर भी, लेकिन उनके गाने, उनकी हाँ, क्या लाइफ बात है। स्टोरी सो इंस्पायरिंग, और गाने तो मतलब, और गानों के पीछे जो क्या एक स्टोरी होती थी हमें तो नहीं पता थी उस टाइम। और वो माइकल मूवी जो रिलीज़ हुई जिसमें उनके भतीजे हैं जाफर जैक्सन, जर्मेन जैक्सन के बेटे, तो अब देखिए दुनिया चाहती है माइकल जैक्सन को देखना, उनकी कोई भी वीडियो, कोई डॉक्यूमेंट्री, कुछ भी आता है तो सब पागल हो जाते हैं, मिलियंस ऑफ व्यूज़, क्रेजी फैन फॉलोइंग। और अब जो मूवी उनकी बना दी, आय हाय कमाल, और जिस तरह से जाफर जैक्सन को दिखाया है उसमें बताया भी है उनके बारे में। मैं देख के आई हूँ, मैं पी के आ गई हूँ फिल्म पूरी। अच्छा। इतनी ज़बरदस्त, खैर मैं तो अपना बताऊंगी, लेकिन साथ में अब जी एक्सपर्ट भी हैं हमारे साथ, डॉक्टर राफिया आज हैं जो कि इवेंट एमसी भी हैं, एंकर भी हैं, डॉक्टर राफिया रफीक, साथ में मेरी बड़ी दोस्त भी हैं, मॉर्निंग शो भी हाँ होस्ट जी, करती हैं। और बहुत शोज़ भी होस्ट करती हैं, पूरे पाकिस्तान की सैर भी कराती हैं, और साथ में फिल्म, ड्रामा, सीरीज़, OTT किसी की भी उसकी बड़ी अच्छी क्रिटिक भी हैं। थैंक यू नादिया फॉर अ लवली इंट्रोडक्शन, है ना, आई थिंक आधा ये show एक तो इसमें गुजर गया, तो मैं इंट्रोड्यूस अगर आप पता है आपको मूवी में आपका इंटरेस्ट हो ना, मूवी इन सब चीज़ों में, तो ऑटोमेटिकली आप क्रिटिक बन जाते हो, बिकॉज इफ यू वॉच गुड थिंग्स तो फिर आपको अच्छे और बुरे का एंड व्हेन यू आर अ गुड स्पीकर। तो माइकल भी आपके साथ देख के आई है, ये बताया नहीं आपने। ये माइकल से मिली है? अच्छा नहीं वो माइकल जैक्सन से मिली है क्या? अभी वाला वो माइकल जैक्सन नहीं थे, वो जाफर माइकल जैक्सन थे। वो एक्चुअली उनका एक विजिट था पाकिस्तान में, जाफर जैक्सन। अच्छा, मुझे तब ऑब्वियसली नहीं पता था कि ही इज गोना बी डूइंग दैट या वो, तो एक नॉर्मल सा एक इवेंट था जिसमें ही केम टू पाकिस्तान, और उन्होंने मल्टीपल सिटीज विजिट किए थे। तो जब कराची विजिट किया था तो आई मेट हिम एंड आई इवन हैव माय पिक्चर्स विद हिम बाय द वे। अच्छा, वो मैं ढूंढ रही हूँ बाद में, और मुझे याद भी नहीं कि आई मेट हिम, मैं पूरी मूवी दिखाई, और मुझे बाद में वन ऑफ द पर्सन जो हमारे साथ थे उन्होंने मुझे कहा तुम्हें याद है तुम इससे मिली हुई हो, कल सुबह की बात है। और फिर उन्होंने जो मुझे वो रिमाइंडर एक पिक्चर अपने उसमें स्क्रीनशॉट करके भेजे, बोले ओह माय गॉड, यस चेंज। मुझे तो अच्छा खासा चेंज भी लगा, आई थिंक फेस को इसके ना कुछ छोटे मोटे प्रोसीजर भी किए हैं टू मेक हिम लुक लाइक माइकल जैक्सन। नहीं एक्चुअली पता है क्या, ही एक्चुअली लुक्स लाइक माइकल जैक्सन। अच्छा, इस पूरी मूवी में ना माइकल में पर जो तुमसे मिला और वो जो पिक्चर थी उससे, मैं वीडियोस भी देख रही थी उस विजिट की, उससे डिफरेंट है। नो ही हैज ग्रूम्ड हिमसेल्फ टू ना, है ना? 6 साल पुरानी जाफर बात के है। बाद या मूवी वेट के लॉस बारे में है, बताएं आप दोनों। वेट लॉस मूवी वगैरह में भी शुरू अच्छे करते हैं मूवी क्योंकि को माइकल जैक्सन की basically- तो जिंदगी इतनी फुल ऑफ इवेंट्स है, तो उसमें क्या क्या मूवी कवर लोग क्यों events देखें, हैं। क्या माइकल अच्छा, जैक्सन की एक बात बहुत मैं events लेकिन हैं। ये बताऊं कि जो क्रिटिक्स है ना वो बहुत बुरा लिख रहे हैं जाफर बहुत बुरा जैक्सन लिख की रहे हैं। परफॉर्मेंस के बारे में। व्हाई वी लव्ड हिज परफॉर्मेंस, I'll व्हाट tell you. हैपेंड? This movie is only for Michael Jackson fans. अगर ठीक है। आप माइकल जैक्सन के फैन हो तो आपको ये मूवी अच्छी लगेगी, समझ में आएगी। अगर आप इसको एज अ मूवी लेके जा रहे हो तो आपको फिर उसमें फ्लॉज भी नजर आएंगे कि एडिटिंग का फ्लॉ है या कुछ चीज़ें ड्रैग हुई हुई हैं, अगर आप इसको एज अ मूवी लेके जा रहे हो। दूसरा, इसको मैं बायोपिक नहीं कहूँगी बिकॉज पूरा सिनेरियो इसमें नहीं दिखाया हुआ। एक 66 से लेकर 88 तक का एक टाइम पीरियड दिखाया हुआ, 88 के बाद का टाइम 88 के बाद नहीं दिखाया। 88 के बाद का टाइम पीरियड अभी नहीं दिखाया, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि इसका पार्ट 2 आएगा 18 दिसंबर को probably। और क्योंकि एंड में था Exactly. B2B The कंटिन्यू story टाइप। continues and stuff, you know। और ऑल अराउंड दुनिया में तो इन्होंने I'll tell रिकॉर्ड्स you ब्रेक किए because हैं बायोपिक 88 तक उसका फेम जो था ना वो स्काई रॉकेट बिल्कुल। था, ठीक है। कोई कंट्रोवर्सी नेगेटिविटी उससे अटैच उस वक्त नहीं हुई थी, बिकॉज माइकल जैक्सन के साथ आगे बहुत कंट्रोवर्सीज और हम सब जानते हैं। नहीं, 88 से पहले तो सर्जरीज वगैरह का हो गया था ना वो। नोस तो वो दिखाया उसमें। हाँ, मूवी में है नोज राइनोप्लास्टी उसकी दिखाई है, और एक्चुअली इट वाज हिज मोर लाइक हिज पैशन टू लुक लाइक पीटर पैन, बिकॉज ही अडोर्ड पीटर वो क्या पैन। ब्रुकशील्ड से था ना वो, तो नहीं ना He wanted to look like Peter Pan. Peter Pan, So अच्छा। ये नोज का जो सिनेरियो था, बिकॉज बचपन में he's been, you know, कह सकते हैं कि उसका चाइल्डहुड काफ़ी अब्यूज्ड चाइल्डहुड था, बट वाज नॉट अ चाइल्डहुड। इनफैक्ट मैं उसका एक वो भी सुन रही थी कि he's like he never lived his childhood. Yes. He never lived his childhood and he wanted to live his childhood. तो बड़े होके भी उसकी ऑब्सेशन स्टफ टॉयज से, उसकी ऑब्सेशन थोड़े से क्रेजी एनिमल से, जिराफ पाला हुआ है तो स्नेक है तो चिंपैंजी साथ में चिपका हुआ है, लामा लेके चल रहा है, यू नो, ये मूवी में भी दिखाया है, बिकॉज he had those things, those elements missing in his life. वो जो ट्रॉमा था वो इस तरह से बाहर निकला है, और वो
जो उसकी पर्सनालिटी थी इस वजह से थी, हर एक होता And he wanted to do a lot for children. ट्रॉमास की वजह से आपकी He wanted पर्सनालिटी to do बहुत a lot असर for होता है। जी जी जी, वो तो नेक्स्ट पार्ट में आएगा। और वो next भी part नहीं, में इसमें भी आएगा। दिखाया है कि वो बच्चों के जो बर्न विक्टिम्स थे उनके लिए अपनी पूरी अर्निंग जो थी उस जमाने में 7 मिलियन समथिंग सारी डोनेट कर दी। बच्चों के ये जो था अवार्ड्स में जाता था, बच्चों से मिलता जी, था, जी, बिल्कुल ऐसे तो ही है। बच्चों के लिए उन्होंने बहुत, दिया। क्योंकि उसका बचपन जो था वो नहीं उसको और पता एक मिला। बड़ा प्रोमिनेंट इंसिडेंट था, एक कोल्ड ड्रिंक का एड वो कर रहे थे। अच्छा, ये कोल्ड ड्रिंक का एड था जिसके बीच में ना उसका स्कैल्प बर्न हुआ था, जिसके लिए ही वेंट टू द बर्न सेंटर। वहाँ पे उसने बच्चे देखे जो जले हुए, तो वहाँ से ही फेल्ट कि आई शुड डू समथिंग फॉर देम टू। एंड ऑलरेडी ही वाज अप टू दिस कि मेरा चाइल्डहुड नहीं वैसा रहा, तो मैं इन बच्चों का चाइल्डहुड जो है इनका वो वैसा बनाऊं। आगे प्रोबेबली जब हम इसका सीक्वेंट पार्ट 2 देखेंगे तो उसमें वो सारी और वो बैड टूर का दिखाया सारा, वो जो बैड उसकी एल्बम थी, उसके बाद टूर उसका पूरा अच्छा, 2 साल बैड गाना कैसे बना, उसकी भी एक स्टोरी उन्होंने बताई। वो क्या उसकी थी, भी एक वो स्टोरी क्या है। है, वो स्टोरी अच्छा, ऑल ही वांटेड टू डू वाज अ सिंगल टूर, ठीक है, जो उसके अब्बा उसको नहीं करने। अब्बा वाज वेरी कंट्रोलिंग नहीं कि जी करना है तो जैक्सन 5 करेंगे, सब भाई करेंगे, अकेला नहीं करोगे। अकेले नहीं करना। तो उसकी ये मूवी जो है ना, ये लास्ट इसके ब्रदर टूर्स के साथ, जो लास्ट उसका टूर था, ठीक है, उसके साथ है विक्ट्री टूर। अब हम जब नेक्स्ट उसका देखेंगे तो प्रॉब्लम इसके वो फिर सिंगल टूर्स जो ऑल ओवर द वर्ल्ड है वहाँ से आएगा। बट मूवी में आई शुड से कुछ एलिमेंट्स थे जो मिसिंग थे। ही वॉज वेरी क्लोज टू जेनेट जैक्सन। हाँ, नहीं हाँ, ही वॉज वेरी वेरी क्लोज टू जेनेट जैक्सन। जेनेट जैक्सन पूरी मूवी में नहीं है, शी इज नॉट देयर इन द मूवी। दिखाई तो थी लड़की माँ के नहीं साथ नहीं, खड़ी है, वो भी नहीं थी। आई थिंक शी मस्ट हैव रिफ्यूज्ड। नहीं, आई विल टेल यू द रिफ्यूज का रीजन। रिफ्यूज का रीजन ये था बिकॉज जर्मेन जैक्सन जो उसका भाई है, जर्मेन भी ठीक नहीं है, था ही वांटेड टू लॉन्च जफार जैक्सन। ये जफार जैक्सन की फर्स्ट मूवी है, तो ही वांटेड टू लॉन्च हिम एंड जेनेट वाज अगेंस्ट हिम कि यू कैन नॉट यूज योर ब्रदर्स आइडेंटिटी टू लॉन्च योर सन। अच्छा, जफार एक्चुअली प्रैक्टिस फॉर 2 to 3 years। उस जो माइकल जैक्सन के अपने कोरियोग्राफर्स थे, उन कोरियोग्राफर्स को बुला के उसने एक एक मूवमेंट प्रैक्टिस की है। मतलब दैट टुक हिम 2 years। They have been planning it for the past like yes, ये कोई ऐसे बनी भी नहीं है कि आज डिसाइड और कल मूवी बन गई। ये सालों से प्लान हो रही थी ये मूवी। इसको सिर्फ और सिर्फ जर्मेन जैक्सन ने जो है सपोर्ट किया है, फैमिली में से और किसी ने सपोर्ट नहीं किया है। दैट इज व्हाई यू कैन नॉट सी जेनेट जैक्सन एवरीवेयर, दो ही वाज क्लोजेस्ट टू हिज सिस्टर। दूसरा, मूवी में भाइयों से कनेक्शन नहीं दिखाया, एक्सेप्ट फॉर एज अ बैकग्राउंड सिंगर परफॉर्मर्स। हाँ, नॉर्मल लाइफ में क्या आपका अपने भाइयों से नहीं है? नहीं होता है कभी है ना, सबका होता है। तो वो कोई कनेक्शन नहीं दिखाया, सिर्फ उसका उसके फादर से दिखाया। सही क्या, जब डिस्प्यूट होगा बहन भाइयों में तो कुछ भी दिखाते वो केस कर देते, ये बात गलत है, ये झूठ है, इसलिए अवॉइड किया उसको। इंटेंशन हो सकता क्या चीज मूवी में ऐसी क्या चीज थी? एज अ फैन तो देखेंगे तो आपको सारी अच्छा लगेगा ना, लेकिन ऐसी चीज मूवी में क्या चीज थी? अच्छा पहले बताओ, कुछ और रह तो नहीं गया जो उसमें, और किस चीज पे क्रिटिसाइज हुआ है, कुछ रह गया? और इसके अलावा इसकी एडिटिंग पे हुआ है, इसको ड्रैग पहले वो रह गए ना पॉइंट्स, एडिटिंग। जो लोग एज अ क्रिटिक इसको देख रहे थे उन्होंने कहा कि बहुत ड्रैग हुई। फर्स्ट हाफ में उसका बेसिक चाइल्डहुड जो 5 साल की उम्र से उसने परफॉर्म करना शुरू किया, तो वो सिनेरियो जो है वो उनको कुछ ड्रैग लगा। इतना इंटरेस्टिंग होगा भी नहीं ना। दूसरा मसला इंटरेस्टिंग था। दूसरा ये कि जैक्सन नहीं, उसमें पता है राफिया जो चीज इरिटेटिंग हो सकती है लोगों के लिए, जैक्सन 5 के जो गाने थे ना उसमें लोगों को इंटरेस्ट नहीं है। हाँ, मूवी उठी है जब बैड बिली जीन Yes, थ्रिलर yes, वो आया, that's what I was trying जब to say. मैं खुद ये तंग हो रही थी जब बिल्कुल, जैक्सन बिल्कुल। 5 के उसका गाने childhood आ रहे इतना ज्यादा थे, interesting मुझे नहीं। कोई इंटरेस्ट नहीं था। मैं और वो इतने लंबे लंबे उन्होंने दिखा दिए जैक्सन 5 के गाने which we didn't want to see। मजे के भी नहीं है इतना कोई। वो नहीं होने अच्छा, चाहिए। बिकॉज़ हम उससे रिलेट नहीं कर सकते। हम नहीं कर सकते, हमने ना नहीं interest देखा है। वो चीज। हमने कहाँ से, हमने बिली जीन सुना है, हमने बाकी वो जो थ्रिलर की मेकिंग वो दिखा रहे हैं कि वो डांस स्टेप्स कर रहा है, हमें वो देखना था माइकल को। उस वो सिनेरियो था कि मेरा बस नहीं चल रहा था, मैं खड़े होके ना वहाँ पे, अगर सिनेमा नहीं नेक्स्ट होता पार्ट जो है वो ज्यादा अच्छा आएगा मुझे लगता है। नेक्स्ट पार्ट इज समथिंग वी ऑल कैन रिलेट टू, बिकॉज वो उसकी बहुत ही ज्यादा पब्लिक प्रोफाइल है जो उन्होंने इसमें दिखाया भी है और सारी चीजें। हाँ, यस, जो अभी उन्होंने दिखाया उसका आधा पार्ट जो था ना वो उसकी पर्सनल लाइफ थी, जो कि हम नहीं इतना जानते थे, बचपन की लाइफ। और वो जो उसने next लंबे-लंबे part था, गाने दिखा दिए, जब वो नहीं उन्होंने हमें अच्छे सॉन्ग्स लगे। दिखाने शुरू किए तो मतलब ज़ोएब ऐसा लग रहा था कि हम लोग सिनेमा में नहीं, हम उसके कॉन्सर्ट में बैठे। सेकंड हाफ में तो वी उफ, और इट वाज लाइक जिंदगी में उसका कॉन्सर्ट नहीं देख सके, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मैंने जिंदगी में पहला उसका आई वाज एंजॉयिंग एज इफ वो मेरे सामने परफॉर्म कर रहा है। तो उन्होंने बड़ी अच्छी उसकी सिनेमैटोग्राफी भी बड़ी अच्छी टाइम्स वगैरह लिख रहे थे कि ये तो Original गाने। रिकॉर्ड्स ब्रेक कैसे करते, फैन बेस इतना ज्यादा है माइकल का इस वजह से। बिजनेस कैसा हो रहा है ऑल ओवर द वर्ल्ड? अगर आप इसका रॉटन टोमेटो पे देखें तो ऑडियंस का अगर वो स्कोर देखें तो 97% है।
ये बहुत बड़ा परसेंटेज होता है। क्रिटिक का स्कोर 39% है। 39%। हाँ, अब क्रिटिक का स्कोर मतलब ठीक है, हाँ ठीक है, थोड़ी सी मूवी जो है वो सैनिटाइज थी, उन लोगों ने कहा मूवी सैनिटाइज थी, ठीक है सैनिटाइज थी, वो करनी पड़ती है बिकॉज आप ऑब्वियसली सब कुछ नहीं दिखा सकते, तो मूवी सैनिटाइज थी। लेकिन उस पर क्रिटिक्स ने बहुत बोला कि सैनिटाइज मूवी नहीं होनी चाहिए थी, थोड़ा सा और हम रिलेट करते, थोड़ा सा और हमको एक्चुअल सीन्स दिखाते। लेकिन जो फैंस हैं, जो ऑडियंस, देखिए पूरी दुनिया फैन है माइकल जैक्सन का, कौन फैन नहीं है? तो आँख खोलते ही पहले किसी बंदे को डांस करते देखा है तो वो माइकल जैक्सन है। ही वाज नॉट जस्ट अ सिंगर, ही वाज अ सॉन्ग राइटर, ही वाज अ परफॉर्मर, ही वाज अ डांसर। तो हमने उसको आइडलाइज किया, यू नो, हमने क्या, सभी ने किया, सभी ने किया है। और तो जापान वगैरह का टूर वो दिखाया उसमें या नहीं? अभी जापान का टूर तो नहीं दिखाया, तो उसमें नहीं दिखाया, उसका बाकी काफी टूर दिखाया। अच्छा राफे, क्या रह गया इस मूवी के अंदर? आप मुझे इस मूवी के अंदर क्या रह गया और बिजनेस कैसा था, क्या है सारा मूवी पे? बिजनेस इसने कोई रॉकिंग बिजनेस किया है। अच्छा, बहुत जबरदस्त। बिगर देन इसका व्हिच business रहा है। मूवी? अच्छा, आज तक जितनी भी जिस तरह एल्विस प्रेस्ले पे बनी और बाकी बायोपिक्स हैं, उन सब का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया इसने, बिल्कुल ऐसे ही। सबसे हाईएस्ट बिजनेस जो है ना, वो अभी तक माइकल ने किया है। बाकी सारे अगर सिंगर्स का देखा जाए तो उसके अकॉर्डिंग सबसे और मैं highest बताऊं, ये है। अरसे और बाद पे instant- हॉलीवुड की फिल्म हिट हुई है और ये क्योंकि अभी उनकी फिल्म हिट नहीं हो रही। अभी दिस वाज रिलीज ऑन 24 अप्रैल, जो बेसिकली यूएस और यूके में रिलीज हुई 24 अप्रैल को। और अभी आज क्या है, मतलब अभी इतने दिन 4-5 दिन ही हैं, 4-5 दिन में इसका रिकॉर्ड ब्रेकिंग बिजनेस आ चुका है। सो वी आर एक्सपेक्टिंग अगर ये अगले 3-4 महीने और भी चलेगा। और पाकिस्तानी सिनेमा में कैसा रहा? पाकिस्तानी सिनेमा में क्या? सिनेमाज आर फुल, सिनेमाज आप टिकट लेने जाएं, आपको बताते हैं कि पूरे वीकेंड तक के टिकट्स नहीं है इसके, यू नो, इस तरह का सिनेरियो। आई एम टॉकिंग अबाउट द सिनेमाज जो जिसमें लोग फ्रीक्वेंटली जाते हैं, टिकट्स नहीं है। हमारी आवाम के टिकट्स नहीं है, तो आप सोचें वो लोग जो और भी ज्यादा क्लोजली रिलेट कर सकते हैं तो वहाँ क्या सिनेरियोज होंगे। आई थिंक वो मंथ बुकिंग पे चल रहे होंगे, हम तो फिर भी वीकेंड बुकिंग्स पे चल रहे होते हैं, वो मंथ बुकिंग पे चल रहे होंगे। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, और ये कि जाफर की परफॉर्मेंस कितनी क्लोज है टू माइकल जैक्सन? जाफर की परफॉर्मेंस बहुत क्लोज है, एक्सट्रीमली क्लोज है, बल्कि कुछ लोगों ने तो इतना भी कहा कि दे कुड एक्चुअली सी द रियल माइकल जैक्सन इन हिम एंड दे वांट हिम टू परफॉर्म लाइक माइकल जैक्सन फॉर द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ। Yes. पर इस पे कुछ क्रिटिक्स ने कहा कि नहीं, थोड़ी सी ना वैसी नहीं थी, मूवमेंट्स में इतनी स्विफ्ट नहीं थे जितना माइकल जैक्सन स्विफ्ट था, उसकी कुछ वॉक में वाला नहीं था। दो ही हैज प्रैक्टिस फॉर 2+ years माइकल जैक्सन के कोरियोग्राफर्स के साथ ही। अच्छा, एक स्टेप जो उसने इनको क्रिटिक्स को कहना चाहिए चलो जी ठीक है, इसको नहीं आ रहा, आप इससे ज्यादा कोई क्लोज, इससे क्लोज कोई टू माइकल जैक्सन शख्स दुनिया में ले आए जो इस तरह से, प्लस ये कि इसकी देखें ब्लड लाइन है, उसका अपना उसका रिलेटिव है एक, तो उससे उसको एक एज मिलती है जी कि यू नो आप कितना उससे ऑथेंटिक हो जाता है, उससे आपको ले आया ना ऐसा जिसमें सब ये क्वालिटीज हो। क्या बात कर रहे हैं? और मैं आपको बताऊं कुछ खास एंगल से मैं अच्छा, बड़ी मुझे तो लगी माइकल जैक्सन कुछ खास एंगल से। देयर इज दिस अनदर पर्सन बी हार्वर्ड जो कि एक्चुअली में नहीं था नहीं कि वो उनके बेटे हैं, बट वो उनके लव चाइल्ड कहा गया। ठीक है, लव चाइल्ड ऐसे क्या कहा गया? बिकॉज ही लुक्स लाइक माइकल जैक्सन, ही परफॉर्म्स लाइक माइकल जैक्सन, हिज वॉइस इज लाइक माइकल जैक्सन, ही इज देयर। अच्छा, in the movie? No, he's not in the movie, movie. generally I'm talking about B. Howard जो कि एक्चुअली है, एग्जिस्ट करता है, इज एक्चुअली अ परफॉर्मर। तो उसने एक अपने उसमें कहा कि नो, आई एम नॉट रिलेटेड टू माइकल जैक्सन एट ऑल। ठीक है, दो ही इज। फिर उसका डीएनए कराया गया, डीएनए में प्रूव हो गया कि वो माइकल जैक्सन का ही बेटा है। अच्छा, राफी नहीं मुझे पता थी यार ये तो खबर ही थी। इज हाँ, तो ये तो आप जाएं अभी गूगल कर लें, सब गूगल में पढ़ा है, मैं अपने पास से थोड़ी बता रही हूँ मेरा। तो ही इज द क्लोजेस्ट टू माइकल जैक्सन, जो कि एक्चुअली उसी का ब्लड है, बिकॉज लेकिन उसको लॉन्च करने वाला जर्मेन जैक्सन तो नहीं है ना उसके पास। हाँ, ये भी फर्क पड़ता है कि लॉन्च कौन करेगा। जो जैक्सन यूज्ड टू वर्क फॉर हिम, और ये जो जैक्सन के उसमें से है, तो बाद में पता चला कि ये बेसिकली, बट जब डीएनए टेस्ट कराया गया तो पता चला कि पाकिस्तान में मैं देखता हूँ नीपा के पास एक माइकल घूम रहा होता है। हाँ, वो दूसरे माइकल है, माइकल मसाज वाला, एंड माइकल ये वो तड़क करके बस कर दो। लेकिन ये कि फिल्म देखने आप जाएं जरूर, हद होगी ये दोनों देखो और पटांग बातें करनी। ये देखिए यहाँ देखें, ये बीटेड गाना कितने माइकल के बारे में मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। माइकल जैक्सन के बारे में जोक नहीं चाहिए। सही बात है, थ्रिलर देखा, इतना मजा है, जो थ्रिलर के स्टेप्स थे और उसकी मेकिंग। अच्छा, माइकल जैक्सन गाने अपने खुद लिखता था, उसका कॉन्सेप्ट, उसकी इवन कोरियोग्राफी, उसकी
ये बात है। डायरेक्शन सब यार कुछ डेंजरस भी। अच्छा मैं कल ऐसा रात कौन को ना artist है ऐसे बता मैं दें। ट्रेलर लगा के देख रही थी क्योंकि ट्रेलर इज लाइक 14 मिनट का गाना यू नो और उस स्टोरी के जब वो साथ शूट हो रहा था फुल मून था उस दिन एक्चुअली अच्छा, वहाँ आपको अमावस मजे की की रात बात तो नहीं था, ये जैसे स्ट्रीट पे ओरिजिनली थ्रिलर शूट हुआ था मूवी में भी उसी स्ट्रीट पे रीशूट किया गया उसी जगह। हाँ ऑब्वियसली उन्होंने पूरे 14 मिनट का वो गाना सीक्वेंस वैसा नहीं दिखाया लेकिन अगर आप रियल थ्रिलर देखे मजा इट्स लाइक अ शॉर्ट मूवी यू वाचिंग आपको फीलिंग ही कुछ अलग आ जाती है। मैं तो खैर जब वो बीटेड भी देखा मैं Amazing. पागल ही हो गई और थी। बैड कितना पूरा अच्छा था। सिनेमा मतलब पीपल हु लव हिम दे वर सिंगिंग अलोंग ऑफ कोर्स होना ही है ऐसा। ऐसा यू तब होता है जब यू नो एक यूजुअली सिंग अलोंग कहाँ करते हैं कॉन्सर्ट्स में करते हैं वो when you're a fan relate of करते हैं somebody ना आप Michael हम में से। से आई एम श्योर जितने भी लोग सिनेमास में और जो भी बैठे किसी ने माइकल जैक्सन का ओरिजिनल कॉन्सर्ट लाइव अटेंड नहीं देखा नहीं जा किया रहा, होगा बिल्कुल। तो वहाँ पे हम ना एक लाइव कॉन्सर्ट अटेंड कर रहे थे इट वाज मोर लाइक एन ऑडिटोरियम इट वाज नॉट अ सिनेमा फॉर अस हाँ सेकंड हाफ बिल्कुल, अगर आपने बिल्कुल, नहीं देखी ना ज़ोएब आप मैं जाएं देखता जाना हूँ। जरूरी है मैं- हाँ अब बहुत तो और मैं आप भी देखूंगा। जरूर जाएं। आपके जब आप आपके शहर में हैं इतने अच्छे हमारे सिनेमाज हैं जाएं और वहाँ और मैं तो कहती हूँ ग्रुप में जाएं फैमिली क्या जाएं बात है रफी, अब ये सब कि जाएं, बच्चों को भी आपसे दिखाएं मूवी तो का very वो राब्ता करेंगे जरूर। क्लीन और मूवी इट्स अ बताएंगे। वेरी क्लीन फैमिली एंटरटेनमेंट कोई इसमें कोई ऐसी बात कोई सीन एक भी मैंने गाली नहीं सुनी नहीं, एक भी नहीं, स्वेयर नहीं, नहीं नहीं, की नहीं, देखा वो था आपस में नहीं मिलता, आजकल तो ऐसा मिलता ही नहीं अब तो ये तो सीरीज ये वो कोई बच्चों की सीरीज लगा मजा लो उसमें फरमा फजूल रही है, मजा फरमा रही चीजें है। इसमें कोई भी गंदी बात नहीं थी आप जरूर जाएं बच्चों कोई को गंदी लेके बच्चे बड़े मैं कहती हूँ हर जनरेशन के लोग इस मूवी को एंजॉय कर सकते हैं फर्स्ट हाफ थोड़ा सा स्लो है हाँ कोई सेकंड बात हाफ नहीं। में जब उसकी शादियां आएंगी उसके बच्चे आएंगे वो आप उसकी बड़ा controversies एंजॉय करेंगे आएंगी। बस रात हम जा रहे हैं हम तो दोबारा से बस बच फिर के लेते हैं जाएंगे वही We're टिकट waiting कराओ for लैंड बनाओ 18 देखो दिसंबर एकदम जो उन्होंने Michael। डेट बताई है बस सेकंड सही हाफ है। के तो कल मिलेंगे आप चले जी बहुत ख्याल मुलाकात होगी रखिएगा अपना थैंक फीडबैक यू देते रहिएगा राफिया नादिया और ज़ोएब को दीजिए इजाजत अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़।